अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग। सुबह पाकिस्तान में आप सबको खुश आमदीद कहते हैं। मैं हूँ रुशना ज़मीर और मेरे साथ मौजूद हैं हाफिज़ नजमो साकिब। उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे, जहाँ पर भी होंगे खुशबाश होंगे। ख़वातीन व हज़रात, सख्त गर्मी और सख्त गर्मी पड़ रही है। शाम के वक्त भी कल मौसम इस तरह का था कि बाहर निकलने का बिल्कुल दिल नहीं था, और गाड़ी के अंदर ट्रैवल करते हुए कल शाम को पहली दफ़ा जब से गर्मियाँ स्टार्ट हुई हैं मैंने एसी का इस्तेमाल किया। रात को 10-11 बजे भी एसी चला के आप किसी जगह से दूसरी जगह पे ट्रैवल कर सकते थे, लेकिन वरना रात गर्मी के की बहुत शिद्दत 10-11 है। बजे जो है वो हल्की हल्की हवा चलना शुरू हो गई थी और मुझे लग रहा था कि शायद जगह बारिश पे? हो जाए, शायद बारिश हो जाए, लेकिन किस नहीं जगह पे? हुई। लेकिन मैं जिस जगह पे मौजूद था वहां पर तो हल्की सी क्या, बिल्कुल भी पत्ता तक नहीं हिल रहा था। नहीं, शाम को चल रही। और मुझे तो ऐसा लग रहा है कि जैसे हम जून जुलाई में इस वक्त अगस्त और सितंबर का मौसम एक्सपीरियंस कर रहे हैं। जितनी नमी हो चुकी है हवा में, और एसी के बगैर इस वक्त गुजारा नहीं हो रहा। और ख़ास तौर पर हमारी जो इस वक्त सिचुएशन है गर्मी की, उसमें आप सबसे मैं ये कहना चाहूँगा कि ठंडे मशरूबात का इस्तेमाल करें। दिन में एटलीस्ट 2-3 दफ़ा जो है वो आप लोग नहाएं, ठंडे पानी से नहाएं। और ये ठंडा गर्म वाला सीन भी हो जाता है, इसलिए ज़्यादातर धूप में भी नहीं जाना। धूप से जितना हो सकता है आप लोग अवॉइड करें। बच्चों की छुट्टियां हैं आई नो, लेकिन बच्चों को इस वक्त घरों से बाहर ना निकलने दें। ख़ास तौर पर दिन के पीक आवर्स में, शाम के वक्त अगर वो खेलने जाते हैं तो तब भी उनको प्रॉपरली तैयार श्यार करके ज़रा जो है ना वो ठंडे शेक्स वेक्स पिला के, ठंडे पानी से नहाने की के। बात की, और आपको पता है कि जब आप शावर का टैप खोलते हैं हाँ, तो पहले तो 10 गरम। मिनट तो ऐसा ज़बरदस्त गर्म पानी आ रहा होता है कि आप कहते हैं कि ना ही नहाता तो अच्छा था। खैर, ये तो बहुत सारे दुख हैं जो हम आप लोगों को सुनाते रहेंगे, लेकिन अब बढ़ते हैं आगे न्यूज़ के सेगमेंट की जानिब। और आज की पहली खबर हमारे पास ये है कि आज पाकिस्तान समेत दुनिया भर में रेन फॉरेस्ट डे मनाया जा रहा है। अब रेन फॉरेस्ट डे 22 जून को मनाने का मकसद क्या है वो आपको बताते हैं। रेन फॉरेस्ट हमेशा से ही ताज़ा पानी और साफ़ हवा जैसे बहुत से वसाइल का ज़रिया बनते हैं, और इसीलिए कार्बन डाइऑक्साइड समेत नुकसानदेह गैसों को ये जज्ब कर लेते हैं। और आलमी दिन पर इस हकीकत पर रोशनी डालता है कि इसकी अहमियत के बावजूद दुनिया के सबसे बड़े जंगलात की कटाई 1980 की दिहाई से मुसलसल हो रही है। अफसोस है कि इंसान ने नए जंगलात लगाने की बजाय पुराने जंगलात जो है उनको भी ख़त्म कर रहे हैं, और ये बहुत डैमेजिंग है हमारे इन्वायरमेंट के लिए। तो अवॉइड करें जितना हो सकता है। लकड़ी ज़रूरत है आई नो बहुत सारी चीज़ों के लिए, लेकिन फिर भी जितना कम हम उसको इस्तेमाल करें। और नेचर के अब करीब जाने की ज़रूरत पेश आ रही है हमें, वरना हालात आप सबके सामने बहुत ख़राब होते जा रहे हैं। नजम, आपको रेन फॉरेस्ट की खसूसियत बताऊं कि मैं अभी पिछले दिनों ही एक नावल पढ़ रही थी, और उसमें जो है ना कुछ अफराद थे जो कि रेन फॉरेस्ट में गुम हो गए। तो मुझे पता चला कि रेन फॉरेस्ट की क्या खसूसियात हैं। उसमें बताया गया था कि रेन फॉरेस्ट में फल वाले दरख्त नहीं होते, कोई भी फलदार दरख्त नहीं होता। ये वो जंगलात होते हैं जिनमें जड़ी बूटियाँ जो है वो वाफिर मिकदार में पाई जाती हैं, और ऑल द टाइम ये जो है वो ह्यूमिड या गीले रहते हैं, और इनकी जो ज़मीन होती है वो ऑल द टाइम गीली रहती है। वहाँ पे घास और इस तरह की चीज़ें बहुत ज़्यादा जो है वो होती हैं। ओके, नाइस, वंडरफुल, वेरी गुड इन्फॉर्मेशन। और हाँ जी, तो अब आप लोगों को पता लग गया हो कि रेन फॉरेस्ट एक्चुअली क्या होते हैं, और आपके आसपास पाकिस्तान में भी बहुत सारे रेन फॉरेस्ट इस हिसाब से पाए जाते हैं। और किताब में एक जुमला जो बहुत ज़्यादा हर जगह पे इस्तेमाल होता था वो ये था कि क्या आप किताबें नहीं पढ़ती, तो किताबें ज़रूर पढ़ा करें, उनसे आपको कोई ना कोई इन्फॉर्मेशन ज़रूर मिल जाती है। डेफिनेटली। अगली खबर की जानिब बढ़ेंगे। और नजम, आपको पता है कि जब आप एक कैमरा खरीदते हैं तो सबसे महंगी चीज़ कैमरे की क्या होती है? कैमरे की सबसे महंगी चीज़ ऑब्वियसली उसके लेंस होते हैं। उसके लेंस होते हैं, लेकिन ये मुश्किल जो है वो आसान कर दी गई है, और अब लेंसेज वाला किस्सा जो है वो ख़त्म हो चुका है। नाज़रीन, क्या कभी आपने ये सोचा था कि बगैर लेंस के कैमरा भी ईजाद हो सकता है? वैसे तो टेक्नोलॉजी इतनी बढ़ती जा रही है कि मेरे ख्याल से ये भी मुमकिन हो चुका है। तो बगैर लेंस के कैमरे से तस्वीर खींचना जो है वो तसव्वुर भी नहीं किया था कि ये मुमकिन होगा, लेकिन बिल्कुल अब ये मुमकिन हो गया है। मसनूई ज़हानत की टेक्नोलॉजी से ये मुमकिन बनाया गया है। कैमरे में लेंस नहीं मगर मसनूई ज़हानत की टेक्नोलॉजी और आपकी लोकेशन की मदद से कैमरा तस्वीर खींचने की सलाहियत रखता है। आप लोग देख रहे हैं कि ये अजीबो गरीब नुमा जो कैमरा है, इसके आगे कुछ ऑब्वियसली ये लगे होंगे, इसके आगे वो कहते हैं ना कि वो एंटीनास जिस तरीके से होते हैं, तो मुझे ऐसे लग रहा है कि ये एंटीनास लगे होते हैं। तो इसमें जब अट्रैक्ट करती होंगी यहाँ की लोकेशन ट्रेस होती होगी, और एआई की मदद से
بہت کمال کی ایک ٹیکنالوجی آئی ہے کہ وداؤٹ لینس ایسی چیزیں آپ ایکسپیکٹ بھی نہیں کر سکتے تھے. لائک ایک وقت میں جب یہ بات کہی جاتی تھی نا کہ ایک ملک سے دوسرے ملک آپ ایک دوسرے کو دیکھ سکیں گے, تو اس ٹائم پہ بھی عقل کام نہیں کرتی تھی. لیکن بعد میں جب آہستہ آہستہ ٹیکنالوجی آئی تو ہمیں یہ سمجھ آ گئی چلو اس کے درمیان میں ایک کیمرہ ہے, جو کیمرہ ایک ڈیوائس میں کیچ ہوتا ہے اور تھرو سگنلز پاس ہو کے دوسری ڈیوائس میں دکھا دیتا ہے. ویسے دیکھیں انسان کا ذہن کتنا کام کرتا ہے کہ کتنی زیادہ ٹیکنالوجیز جو ہیں وہ وقت کے ساتھ ساتھ متعارف کرواتا جا رہا ہے. صحیح بات ہے. اور یہ انسان کو بس اللہ نے جو دماغ دیا ہے, یہ دماغ کی ساری جو ہے وہ گیم ہے, اور اسی لیے اشرف المخلوقات ہمیں جو بنایا گیا. آگے بڑھتے ہیں اور اب ذکر کرتے ہیں اورلینڈو انٹرنیشنل کا, جہاں پر جی انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر جدید مشین ایک نصب کی گئی ہے. ایئر کرافٹ انڈسٹری ترقی کر رہی ہے, لیکن یہ آن گراؤنڈ سپورٹ کی ایک مشین ہے جس کے ذریعے صرف اور صرف 70 سیکنڈ میں تمام مسافروں کو اسکین کیا جا سکے گا, صرف 70 سیکنڈ میں. اور یہ نئی مشین کا مقصد یہ ہے کہ چیک ان ٹائم سے ہو سکے, کم سے کم دورانیے میں ہو سکے, زیادہ تاخیر نہ ہو, لائنوں میں لگنا نہ پڑے, اور ایزیلی آپ جو ہے نا بر وقت اپنی سیٹس پر براجمان ہو جائیں اور پھر پلین ٹیک آف کر جائیں. بالکل. اور ویسے ہم جتنی ٹیکنالوجی کے ساتھ ساتھ آگے بڑھتے جا رہے ہیں تو ہمیں جو ہے نا یہ بھی کوشش ہوتی ہے کہ ہم وقت جتنا بچا سکتے ہیں اتنا بچائیں, اور ٹیکنالوجی کے دور کے ساتھ ساتھ ہم تیزی کی طرف بھی بڑھتے جا رہے ہیں. ہم کہتے ہیں جلدی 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 سپیڈ میں سب کچھ ہوتا جائے, تو سپیڈ کا دور جو ہے وہ آتا جا رہا ہے, اور ایئر آف سپیڈ بھی اس کو کہہ سکتے ہیں کہ جتنی جلدی چیزیں جو ہیں وہ ہوتی جا رہی ہیں. ٹیکنالوجی نے بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ ہمارے لیے آسان بھی کر دی ہیں. اگلی خبر کی جانب بڑھیں گے, اور وہ پاکستان کے لیے بڑی ہی زبردست خبر ہے, خوشی والی خبر ہے. پاکستانی ویسے جہاں بھی ہوتے ہیں, دنیا کے جس بھی حصے میں ہیں, وہ پاکستان کا نام روشن کرنا بالکل نہیں بھولتے, اور یہ بڑی فخر کی بات بھی ہمارے لیے. تو آگے جو ہم بات کرنے والے ہیں وہ پاکستانی انٹرپرینور کی بات کرنے والے ہیں. جی, پاکستان کے ایک نوجوان انٹرپرینور بلال بن ثاقب کو برطانیہ میں کووڈ-19 کے دوران انسانی خدمات پر برطانیہ کے سب سے بہترین ایوارڈ آرڈر آف دی برٹش امپائر سے نوازا گیا ہے. بہت بہترین خبر ہے یہ. جی, یہ ایوارڈ ثاقب کی جانب سے وبائی امراض کے دوران برطانیہ کے فرنٹ لائن ورکرز کو تازہ اور گرم کھانا فراہم کرنے کی کوششوں کے اعزاز میں دیا گیا ہے. اور ثاقب کے 2 دوست بھی اس میں شامل تھے. دوست ہوں تو آپ کے لیے کام اور بھی آسان ہو جاتا ہے, اور انہوں نے یہ سوچ کے کیا بھی نہیں ہوگا کہ ہمیں کیا کوئی برٹش آرڈر آف امپائر ملے گا, لیکن ان کی طرف سے ایک چھوٹی سی کوشش. اب ہمارے ہاں اگر آپ سوچیں تو یہ کوشش کیا ہے, ہم تو ویسے بھی کھانا بہت سارا کھلاتے رہتے ہیں, اور پاکستانی نو ڈاؤٹ ان کے اندر یہ چیز رچی بسی ہوئی ہے کہ کسی کو نہ بھوکا دیکھ سکتے ہیں, اور نہ خود ہم سے جو ہے وہ رہا جاتا ہے کہ کھانے کو ہم لوگ بالکل بھی برداشت نہیں کر سکتے. پاکستانی کھانے ویسے بھی فیمس ہے, دیکھیں ہم جڑے ہی کھانے سے. تو ہاں وہ انہوں نے وہاں پر جا کے جو ایگزامپل دی ہے, یقینی طور پر ان کے اندر یہ جو پاکستانی خون دوڑ ہے نا, یہ اسی کی مثال ہے. اور ایک چھوٹی سی کوشش کیسے آپ کو پھر بعد میں دنیا میں انعامات دیتی ہے, وہ آپ کے سامنے یہ بالکل اس کی بہترین ایک ایگزامپل ہے. آگے بڑھتے ہیں اور اب آپ کو بتاتے ہیں, اور بڑے مزے کی خبر ہے اگلی. اور اگلی خبر یہ ہے کہ اگر آپ کسی بھی آفس میں کام کرتے ہیں, چاہے پرائیویٹ ہے چاہے گورنمنٹ ہے, یا کہیں پر بھی آپ اپنا بزنس کے کچھ کر رہے ہیں, اگر آپ لوگ بار بار واش روم جاتے رہیں گے نا, اور پھر واش روم میں جا کے دیر لگاتے رہیں گے, تو پھر آپ کے نقصانات ہوتے رہیں گے. اور یہ واقعہ ہوا ہے کہ جی ایک صاحب ہیں جنہوں نے اپنی ملازمت پہ ان کو نکال دیا کیا, اور ملازمت نکالنے کی وجہ کیا ہے کہ وہ 6 گھنٹے باتھ روم میں روز گزارا کرتے تھے. جی ہاں جی, 8 گھنٹے کی تو ویسے ٹوٹل شفٹ ہوتی ہے, 6 گھنٹے وہ بندہ واش روم میں کرتا گیا تھا. کیا اس کو پلمبر کی نوکری ملی ہوئی تھی, وہ کس دماغ کے ساتھ اندر بیٹھتا ہوگا, اس کی سوچ کیا ہوگی, میں تو اس پہ حیران ہو رہا ہوں. میں کہتی ہوں یہ وہ بچے بھی ہوتے ہیں جو کہ استاد جیسے ہی ٹیسٹ لینا شروع کرتا ہے یا کچھ سننا شروع کرتا ہے یا کوئی بھی امتحان آنا شروع ہو جاتا ہے, تو بچے کیا کرتے ہیں جی فوراً کہتے ہیں مس می آئی گو ٹو واش روم. تو میرے خیال سے یہ عادت وہیں سے انہوں نے پکڑی. کم از کم انہوں نے بولا کہ 47 منٹ تک وہ رہے ہیں, اور زیادہ سے زیادہ 6 گھنٹے تک نا وہ واش روم میں بیٹھے رہتے ہیں. کیا پتہ سو جاتے ہیں وہاں پہ. اب کیا کیا جا سکتا ہے, کچھ بھی نہیں ہو سکتا ہے. بالکل ان کو نکالنا ہی بنتا تھا, ورنہ میرے خیال سے یہ آفس والوں کا بھی قصور ہے. کیا پتہ واش روم اتنا کمفرٹیبل ہو کہ وہاں بندہ جا کے سو جاتا ہو, وہ زیادہ اچھا لگتا ہو, آفس کا وہ پورشن جو ہے وہ زیادہ اچھا لگتا ہو, تو ہو سکتا ہے. بالکل ہو سکتا ہے, صحیح بات. ٹیکنالوجی کی ہم بات کر رہے ہیں, روز جو ہے وہ یا کچھ عرصے بعد جو ہے واٹس ایپ جو ہے کوئی نہ کوئی اپنا نیا فیچر متعارف کرواتا ہے, گوگل اپنا نیا فیچر جو ہے متعارف کرواتا ہے, کوئی نہ کوئی ٹیکنالوجی جو ہے وہ تقریباً روز کی بنیاد پہ جو ہے وہ ایڈ آن ہوتی ہے. لیکن اب جو فیچر ہے وہ بڑا ہی زبردست ہے, ہم سب کی زندگی آسان کرنے والے ہیں, کیونکہ اکثر لوگوں کو سپیم کالز آتی ہیں اور سمجھ نہیں آتی کہ ان کے ساتھ کیا کیا جائے. واٹس ایپ کے اربوں صارفین اور غیر معمولی مقبولیت کے تحت اب کاروباری اداروں اور کمپنیوں نے اسے تختہ مشق بنایا ہوا ہے, اور واٹس ایپ نے اب سپیم کال روکنے کے لیے سخت اقدامات اٹھائے ہیں.
दामाद क्या है जी, चंद माह कबल व्हाट्सएप ने स्पैम कॉल को नज़रअंदाज करने का एक तरीका इख्तियार किया था। अंदरूनी हलकों में इसकी आजमाइश जारी थी, जिसे अब जल्द ही आम सारिफीन तक मुंतकिल कर दिया जाएगा। इसे अब न्यू प्राइवेसी चेकअप टूल के तौर पर पेश किया जाएगा। प्राइवेसी सेटिंग्स जो है वो व्हाट्सएप की अक्सर ही हर 1.5 महीने बाद जो है वो चेंज होना शुरू हो जाती है। अब इस ऑप्शन से क्या होगा जी, जब आपको स्पैम कॉल्स आती हैं तो ऑटोमेटिकली आपके स्पैम बॉक्स में चली जाएंगी। जैसे आपकी बाकी एप्लीकेशंस होती हैं तो उसमें स्पैम मैसेजेस आते हैं, वो वहाँ चले जाएंगे, आपको पता भी नहीं चलेगा कि कॉल आई है। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आप देखें कोई भी अननोन नंबर आपको जब कॉल करता है तो वो स्पैम बॉक्स में चला जाएगा। आप स्पैम बॉक्स खोलेंगे, आपको वो नंबर्स की लिस्ट आ जाएगी। अगर आप दोबारा कॉल बैक करना चाहते हैं तो ज़रूर करें, लेकिन आपके लिए आसानी ये होगी कि वो ऑल द टाइम जो फ़ोन बजता रहता है, व्हाट्सएप पे कॉल्स मैसेजेस आते हैं, वो अब आप अवॉइड कर सकेंगे, बिल्कुल easily, अवॉइड कर आपके लिए सकते हैं, बहुत अच्छा आसानी और तरीका कार हो सहूलत। गया। अच्छा, अब मैं आपको बताता हूं कि कैलिफोर्निया के एक रेस्टोरेंट में ऐसा वाकया पेश आया है जिसके बारे में मैं खुद हैरान और परेशान हो गया। लेकिन हाँ, लोग ऐसा काम करते हैं, लोग रिलीजियस कार्ड प्ले करते हैं। इसीलिए रेस्टोरेंट के मालिक ने रिलीजियस कार्ड एक प्ले किया, लेकिन उसके बाद उनको सज़ा हुई। कार्ड उन्होंने क्या प्ले किया कि जो उनके पास वर्कर्स थे, उनकी कोई अच्छी काम या उन्होंने जो बुरा काम किया, इकरार किसी चीज़ का या किसी चीज़ के गुनाह का जो है वो इकरार करना कि मुझसे गलती हो गई है, कुछ भी है, उसके लिए उन्होंने एक अपने वर्कर्स के दरमियान में ही जाली पादरी रखा हुआ था। और वो पादरी उन्हें जो है ना वो टीज़ कर करके या उनसे उनको आखिर में जिस तरीके से होता है कि तुम्हें गुनाह होगा, तुम्हें सवाब होगा, तुम्हें ये सज़ा मिलेगी, इसका ये होगा, अजर मिलेगा, उसके बिहाफ पे वो उनसे चीज़ें निकलवा लेता था और फिर मालिक को बताता था। और मालिक जो है ना वो मुलाजमीन को तकरीबन अभी तक 1.1 करोड़ रुपए का जो है वो यानी कि $1,40,000 का हर्जाना उनको हुआ है इस उनकी हरकत पे। और उनको सख्ती से तंबीह की गई है कि इस किस्म की कोई भी सूरत हाल जो है ना वो दोबारा से ना करें। और ये उनके रेस्टोरेंट को सील नहीं किया गया, लेकिन उन पे अच्छी खासी उजरत हुई है उनकी इस हरकत के बिना पे। ऐसे ही ह्यूमन नेचर भी है, हम अक्सर ही कोशिश करते हैं कि हम दूसरे के गुनाहों को पकड़ें, दूसरे की कोई गलती जो है उसको ठक से करके फौरन पकड़ लें और फिर बाद में उसको सारी और जिंदगी जो उसको है फिर ना उसके बाद उसकी सज़ा भी दें। हम समझते हैं, इंसान ये समझते हैं कि हम सज़ा और जज़ा का इख्तियार जो है वो अपने हाथों में रखते हैं। हालांकि सबसे बड़ी बात ये होती है कि आप माफ़ कर दें। अगर किसी की गलती आपको पता भी चले, माफ़ करें, पर्दा दरगुजर रखें, करें, अल्लाह आपके कामों पे पर्दा रखे, अपना दिन आसानी से गुजार। अब जो हमारे पास न्यूज़ है वो बड़ी ही इंटरेस्टिंग है और मेरे ख्याल से वो आप लोगों के लिए बड़ी गुड न्यूज़ भी है। उन लोगों के लिए जो समझते हैं, जिनको दिन में नींद आती है और जो कहते हैं कि जी सोना चाहिए, बिल्कुल अच्छा कुछ 1-1.5 घंटा सोना चाहिए, उनके लिए बड़ी अच्छी खबर है। और एक तहकीक हुई है जी, यूनिवर्सिटी कॉलेज लंदन के मुहक्किकीन ने कहा है कि दिन के वक्त बाकायदगी से थोड़ी देर की नींद के लिए वक्त निकालना हमारे दिमाग के लिए अच्छा और बेहतरीन है और इसे ज़्यादा देर तक बड़ा रखने में मदद करता है। मुहक्किकीन की टीम ने बताया है कि बाकायदगी से नींद लेने वालों का बाकायदगी से नींद लेने वालों का दिमाग 15 मुकअब सेंटीमीटर बड़ा होता है, जो कि उम्र बढ़ने में 3 से 6 साल की ताखीर के बराबर है। दिमाग कुदरती तौर पर उम्र के साथ साथ 12 घंटे सोया करें, बिल्कुल ऐसा ना करें आप, ये आपने बिल्कुल नहीं मानना। उम्र के साथ साथ आपका दिमाग जो है वो सिकुड़ता रहता है, लेकिन अगर आप दिन में 1-1.5 घंटा सो जाएंगे तो ये जो है आपकी ज़िंदगी 3 से 6 साल जो है वो बढ़ाने में मदद कर सकता है। तो अगर आप 4-5 घंटे सो जाएंगे तो 5 से 10 साल हो सकती है। तो जितने ड्यूरेशन बढ़ाते जाएंगे ऐसा भी हो सकता है कि आपका दिमाग मुकम्मल तौर पे सो जाए और बोले कि जी अब मैंने मज़ीद काम नहीं करना, आप सो ही जाए। अच्छा, आगे बढ़ते हैं, मक्का मुकरमा का रुख करते हैं, जहां पर आज़मीन हज मौजूद हैं। हुज्जाज कराम की एक्टिविटीज़ चल रही हैं। 5 सख्त तरीन दिन जो हैं मुशक्क़त वाले, हज यकीनी तौर पर एक मुशक्क़त है, तो वो 5 मुशक्क़त तरीन दिन भी शुरू होने वाले हैं। लेकिन उसके लिए पाकिस्तान की जो हज मिनिस्ट्री है, वजारत मजहबी उमूर, उनकी जानिब से हज मेडिकल मिशन जो है वो वहाँ पर सेट किया गया है और उसकी तमाम तर तफसीलात हमें बताएंगे राना फ़हीम असलम अपनी इस रिपोर्ट में। 522 डॉक्टर्स और पैरामेडिकल स्टाफ पर मुश्तमिल मक्का मुकरमा में पाकिस्तान हज मेडिकल मिशन आज़मीन कराम को 24 घंटे इलाज मुआवजे की सहूलियात फराम कर रहा है। अस्पताल में मेडिकल ओपीडीज कायम की गई हैं। मर्दाना और जनाना ओपीडीज में आज़मीन को इलाज की तरजीह बुनियादों पर सहूलतें फराम की जा रही हैं। मक्का में ये मेन हॉस्पिटल है, अजीजिया में डायग्नोस्टिक सेंटर है, डेंटल डिपार्टमेंट है, हर तरह की मेडिसिन हम देते हैं। गले की तकलीफ के तो ज़्यादा पेशेंट आते हैं, बुखार के आते हैं, जिस्म की थकावट के आते हैं। हज के दिनों में चूँकि गर्मी और मौसम की शिद्दत होगी तो इसलिए अपने ऊपर छतरी और मैक्सिमम पानी का बंदोबस्त और अपनी जो दवाइयाँ वो पहले से ले रहे हैं या यहाँ से एडवाइस हुई हैं वो अपने साथ रखें, रेगुलर लेते रहें। अस्पताल में जहाँ मरीजों का इलाज किया जा रहा है वहाँ उन्हें आला मेयार की अद्वियात भी फराम की जा रही हैं। तमाम किस्म के एंटीबायोटिक्स, तमाम किस्म के पेन किलर्स, डायबिटीज़ की दवाई
اور اس کے بعد اینٹی ہائپرٹینسو دوائیاں ہمارے پاس اچھی مقدار میں موجود ہیں، جو کہ ہم جوڈیشیس یوز کرتے ہوئے پیشنٹس کو جس طرح ہمارے ڈاکٹر صاحبان پرسکرائب کر رہے ہیں ہم ان کو ان کی ضرورت کے مطابق پرووائڈ کر رہے ہیں۔ ہسپتال میں لائے گئے سیریس مریضوں کو ابتدائی طبی امداد فراہم کر کے مکہ میں موجود اعلیٰ سعودی ہسپتالوں میں مفت علاج کے لیے بھجوایا جاتا ہے۔ جتنے بھی سیریس پیشنٹس ہیں ان کو بہترین طبی سہولیات فراہم کی جا رہی ہیں۔ اب تک پاکستان حج میڈیکل مشن 18 سے زائد سیریس مریض جو ہیں ان کو کنگ عبداللہ میڈیکل سٹی، کنگ فیصل ہاسپٹل ہے، کنگ عبدالعزیز ہاسپٹل ہے اور ہیرا ہاسپٹل ہے، ان تمام سعودی ہاسپٹلز میں منتقل کر چکا ہے اور یہ تمام سہولیات فری آف کاسٹ ہیں۔ ہسپتال میں ایکس رے، لیبارٹری، الٹرا ساؤنڈ اور مائنر سرجری کے شعبے دن رات عازمین کو طبی سہولتیں پہنچانے کے لیے کام کر رہے ہیں۔ پاکستان حج میڈیکل مشن جہاں پر علاج معالجے کی سہولتیں فراہم کر رہا ہے وہاں پر مریضوں کو قیمتی ادویات بھی فراہم کر رہا ہے۔ رانا فہیم اسلم، پی ٹی وی نیوز، مکہ مکرمہ۔ جی، رانا فہیم اسلم کی آپ لوگ رپورٹ دیکھ رہے تھے اور مزید بھی ہم آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے حج کے حوالے سے۔ بالکل، اور اب جو ہم خبر شامل کرنے والے ہیں نجم، ہم یوزلی بات کرتے ہیں ڈپریشن کی، انگزائٹی کی، اور اس سے ریلیٹڈ جو ہے ہم تھیراپیز کی بھی بات کرتے ہیں، ڈفرینٹ سیشنز کی بات کرتے ہیں۔ اب جو میں آپ کے پاس تھیراپی کا سیشن لے کے آئی ہوں یا میں جو خبر شامل کرنے والی ہوں وہ بڑی سٹرینج سی ہے اور آپ حیران بھی ہو جائیں گے کہ یہ کس قسم کی تھیراپی ہے، کیونکہ یہ ایک ایسے جانور سے تھیراپی ہونے والی ہے یا ہوتی ہے دنیا میں جو کہ بڑا خطرناک سمجھا جاتا ہے۔ سنیک تھیراپی جو ہے وہ متعارف کروائی گئی ہے۔ برازیل میں کئی افراد سانپوں کے مسار سے امراض کا علاج کر رہے ہیں۔ بڑی سٹرینج خبر ہے۔ ان کے مطابق سانپ تھیراپی یعنی سنیک تھیراپی ڈپریشن سے لے کر معذوری تک مفید ثابت ہو سکتی ہے۔ دارالحکومت ساؤ پالو میں ایسا ہی ایک سانپ کلینک کھولا گیا ہے جس میں مختلف قسم کے سیاہ، پیلے اور دیگر اقسام کے سانپ موجود ہیں۔ ٹھیک ہے جی، ان کی افزائش بھی کی جاتی ہے اور وہاں پہ ان سے تھیراپی کا کام بھی لیا جاتا ہے۔ میں تو خود حیران ہوں اس بات پہ کہ ہم لوگ یہاں پر بولتے تھے سانپ والے بابا تو فلانے بابا، تو اور وہاں پر بھی برازیل تک یہ بزنس پہنچ گیا ہے سکسیسفلی۔ دیکھیں، مجھے لگتا ہے کہ یہ بزنس اب ہمیں یہاں بھی شروع کر لینا چاہیے۔ یہاں پر تو آلریڈی بہت ساری جگہوں پہ چل رہے ہیں اس قسم کے بزنسز، کمال کے چل رہے ہیں، لیکن یہاں سے ہی ایک سکسیسفل ایگزامپل برازیل تک پہنچ گئی اور بڑی زبردست ہے کہ سنیک تھیراپی۔ ویسے میں سوچ رہی ہوں، ایک بار میں نے سانپ اٹھایا تھا تو مجھے بڑا عجیب سا لگا تھا، اس کا وزن کافی اچھا خاصا تھا، لیکن جب وہ یوں رینگ رہا تھا تو مجھے لگ رہا تھا کہ مجھے پکڑنے کی کوشش کر رہے، لیکن میں یہ تھیراپی نہیں لینا چاہوں گی۔ آپ کا کیا خیال ہے؟ وہ obviously ان کے اندر ویسے زہر نہیں ہوتا ہوگا، پھر بھی سوچیں۔ ہاں تو مطلب وہ ایک آپ کا مائنڈ میں یہی فیکٹر ہوتا ہے نا کہ زہر اس کا آپ کو لگے گا، تو وہ تو نہیں ہوگا۔ نجم بہادر ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ میں یہ تھیراپی جو ہے وہ لے لوں گا۔ ہاں، اگر کوئی یہاں پر شروع کرتا ہے تو بالکل۔ اچھا، آگے بڑھتے ہیں اور بتاتے ہیں آپ کو کہ دنیا کی سب سے مہنگی کافی کہاں پر مل رہی ہے اور کتنے کی مل رہی ہے۔ یہ سن کر آپ کو بڑی حیرانی ہوگی کہ دنیا کی سب سے مہنگی ترین جو اس وقت کافی دریافت ہوئی ہے، اس کی نئی فارم ریسنٹلی دریافت کی گئی ہے اور وہ کہا جاتا ہے کہ ایک پرندے کے فضلے سے بنائی جاتی ہے۔ اب اس کا پروسیس کیا ہے؟ اس کا پروسیس یہ ہے کہ پہلے تو قیمت آپ سن لیں $1700 ہے، پاکستانی 6 لاکھ روپے بنتی ہے۔ تو اب اس کا پروسیس کیا ہے؟ یہ سب سے پہلے برازیل میں ہی دریافت کی گئی تھی اور ایک صاحب ہیں جن کے جو ان کا کھیت تھا جہاں پر وہ کاشت کرتے تھے کافی کو، وہاں پر ایک پرندہ یہ جو آپ لوگ دیکھ رہے ہیں یہ وہاں پر آیا اور اس نے وہ کھانا شروع کر لیا۔ جب اس نے وہ کھانا شروع کر لیا تو اس کے ساتھ دیکھتے دیکھتے بہت سارے ایسے جانور جو پرندے تھے وہ وہاں پر اور آ گئے اور اس نے پہلے ایسی چیز نہیں دیکھی ہوئی تھی، اور انہوں نے جب سب نے کھایا تو ایٹ دی اینڈ اس نے دیکھا کہ ان کے فضلے سے یہ باقاعدہ طور پر صحیح نظر آتی ہے اور لوپک واک اس کو کہا جاتا ہے، اور یہ اس کے اوپر بڑی ڈاکیومنٹریز بھی موجود ہیں، آپ لوگ ضرور جا کے اس کو دیکھیں، اس کا سارا پروسیس آپ کو نظر آئے گا۔ لیکن یہ دنیا کی سب سے مہنگی ترین کافی ہے اینڈ آئی گیس اس وقت یہ کسی بھی انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر بھی نہیں ملتی۔ یہ آپ کو صرف اور صرف چند ایک فرنچائزز ہیں یورپ کے اندر، یو ایس کے اندر، یو کے اندر جہاں پر یہ آپ کو چیز ملے گی، ورنہ یہ نارملی سیکنڈ ورلڈ کنٹری میں تو میرا نہیں خیال کہ آپ کو ملے گی، اس کو امپورٹ ہی کروانا پڑے گا۔ اور مجھے لگتا ہے آپ کی اس خبر کے بعد بہت سارے ناظرین جو ہیں وہ کافی پینا بند کر دیں گے اور چھوڑ دیں گے۔ ایسا سب کو پتہ ہے کہ جو کافی کے شدائی ہیں ان کو یہ پتہ ہے لوپک واک دنیا کی سب سے مہنگی اور کوالٹی کے لحاظ سے سب سے بہترین کافی تصور کی جاتی ہے۔ مطلب جس کو پسند ہے وہ ابھی بھی پیے گا۔ ہاں obviously چلیں جی، گڈ لک، یہ پیتے رہیں۔ اور اس کے ساتھ نجم آپ نے دیکھا ہے کہ انسان تو جانوروں کے اوپر سفر کرتے ہیں، لیکن کیا کبھی آپ نے یہ سنا ہے کہ جانور کے اوپر سفر کر رہے ہیں؟ جانور کے اوپر، ہاں میں نے دیکھا ہے آپ وہ دوستی میں شاید؟ دوستی میں بھی دیکھا، مطلب میں نے اونٹ کے اوپر کچھ اور سوار ہوئے دیکھا ہے اور ہاتھی کے اوپر بلی سوار ہوئی۔ چلیں جی، اسی دوستی کی کچھ مثالیں ہمارے پاس بھی ہیں، کچھ تصاویر ہمارے پاس جو ہیں وہ شامل کر رہے ہیں ہم آپ کے ساتھ۔ اور ان جانوروں کو سست ترین جانور کہا جاتا ہے کیونکہ یہ ایک
दूसरे के ऊपर जो है वो सफ़र करते हैं। वैसे क्या दोस्ती बात भी हो सकती है, सुस्त ना कहा जाए तो अच्छा होगा। हाँ बिल्कुल हो सकती है, और बड़े क्यूट लग रहे हैं। खैर खुश रहें। खुश रहें। अच्छा, अब आप लोगों को आगे बढ़ते हुए बताते हैं कि जिस तरीके से जानवरों का जिक्र चल रहा है, तो कुर्बानी की ईद भी करीब करीब है और जानवरों के लिए मवेशी मंडियां सज चुकी हैं, और इसी लिहाज से लाहौर की एक मवेशी मंडी का टूर हमें करवा रहे हैं नजीबुल्लाह तुराबी अपने इस रिपोर्ट में। भर की तरह लाहौर में भी मवेशी मंडियां कुर्बानी के जानवरों से सज गई हैं। दूर दराज इलाकों से लाए गए छोटे बड़े जानवरों ने मंडियों की रौनकें बहाल कर दी है। शाहपुर कांजरा समेत शहर के 11 मुख्तलिफ इलाकों में लगाई गई मंडियों में ऊंट, बकरे, दुम्बे, बैल, गाय, छतरे फरोख्त के लिए लाए गए हैं। मंडी में डोला नामी जानवर खरीदारों की तवज्जो का मरकज बना रहा। इसका नाम डोला है, मैंने बहुत मोहब्बत से पाला है। दोनों भाइयों की जोड़ी है। डिमांड इनकी 50 लाख रुपए, 25 भी लगा है, 30 भी लगा है। बाकी मैं देख रहा हूँ कि मोहब्बत करने वाला आ गया तो मैं दे दूंगा इनको। खरीदारों का कहना है कि हर साल की तरह इस साल भी जानवरों की कीमतों में नुमाया इजाफा देखने में आ रहा है। महंगाई अपनी जगह, लेकिन जानवर तो खरीदना ही है। खरीदारी करने आया हूँ, ये सुन्नत इब्राहिमी है और हम ये देख रहे हैं कि यहाँ पे बहुत अच्छे अच्छे बकरे हैं और इंशाल्लाह ये उम्मीद करते हैं कि आज बकरा लेके जाएंगे हम। इंशाल्लाह बकरे भी देखेंगे और बड़े भी देखेंगे, ऊँट भी देखेंगे। जहाँ पे बात बनी आज लेके जाएंगे। जिली इंतजामिया की जानिब से खरीदारों और व्यापारियों के लिए सहूलतें फराहम की गई है और मंडियों में जानवरों के लिए फ्री मेडिकल कैंप लगाए गए हैं। यहाँ पे हम व्यापारियों को टेंट प्रोवाइड कर रहे हैं, पानी की फैसिलिटीज़ है, यहाँ पे वॉशरूम की फैसिलिटीज़ हैं। रात के टाइम लाइट चली जाती है तो जनरेटर चला देते हैं। इसके अलावा हमारे 34 के करीब पुलिस एहलकार यहाँ पे तैनात है। सुन्नत इब्राहिमी अदा करते वक्त कम वसाइल रखने वाले लोगों को अपनी खुशियों में शरीक करना ही कुर्बानी का असल मकसद है। रिपोर्ट आप लोग देख रहे थे नजीबुल्लाह तुराबी की लाहौर से। आगे बढ़ते हैं, ब्रेक शामिल करेंगे और ब्रेक से जब वापस आएंगे हम बात करेंगे वालिदैन के किरदार और बच्चों की तरबियत के हवाले से। कहीं मत जाएं, सुबह पाकिस्तान के साथ रहें। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और नजम, हम ब्रेक से पहले भी अनाउंस कर चुके थे कि अब हमारे पास जो टॉपिक है वो बच्चों की तरबियत के हवाले से। हम अक्सर ही इस टॉपिक पे बात करते हैं, मुख्तलिफ हवालों से बात करते हैं, मुख्तलिफ लोगों से बात करते हैं। हमारे पास डिफरेंट गेस्ट भी होते हैं जो कि इस टॉपिक पे जो है वो हमें डिफरेंट सजेशंस देते हैं, डिफरेंट सवालात के जवाब देते हैं और बहुत सारे डिफरेंट हमें इस तरह के तरीके भी बता के जाते हैं जिनसे ये चीज़ें जो है वो आसान हो सकती हैं। और इसी पर आज हम दोबारा बात करेंगे और इसी पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन कर रही हैं माहिर नफ्सियात मोहतरमा जवेरिया फातिमा साहिबा। अस्सलाम वालेकुम मैम। अस्सलाम वालेकुम। गुड मॉर्निंग, कैसी हैं आप? खैरियत से? मैं ठीक हूँ, आप कैसे हैं? थैंक यू सो मच फॉर कमिंग। थैंक यू। ये बताइएगा कि कितने पेरेंटिंग स्टाइल हैं और उनमें से अच्छा पेरेंटिंग स्टाइल कौन सा है जो आज के दौर में कामयाब है? ओके वैसे तो मैं पहले तो कहूँगी कि आपने बहुत एक अच्छा टॉपिक चुना है। आजकल के दौर में इसकी ज़रूरत भी है, इवन हर दौर में ज़रूरत है। तो अगर साइकोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से लिया जाए तो पेरेंटिंग स्टाइल 4 किस्म के जो रिसर्च इसके अकॉर्डिंगली हैं। उसमें अगर मैं टर्मिनोलॉजीज यूज़ करूँ तो अथॉरिटेटिव हैं, अथॉरिटेरियन हैं, सबमिसिव हैं। इसमें आपके परमिसिव आ जाते हैं पेरेंटिंग स्टाइल, सबमिसिव या आप कह सकते हैं निगलेक्टेड पेरेंट। तो उसमें अगर बेस्ट एज़ पर बीइंग अ साइकोलॉजिस्ट एंड पॉजिटिव एस्पेक्ट से अगर बात की जाए तो सबसे अच्छा जो है वो अथॉरिटेटिव होता है। अथॉरिटेटिव, यस, जिसमें पेरेंट्स अपने भी कुछ रूल सेट कर देते हैं बच्चे की परवरिश के लिए। लाइक बच्चे की आप कह सकते हैं ग्रोथ में भी काम आता है, इन्वायरमेंटल फैक्टर्स में भी काम आता है, बच्चे की थ्रू आउट द टाइम उसकी परवरिश में वो चीज़ें काम आती हैं।
تو اس میں پیرنٹس اپنے رولز کے مطابق جہاں پہ سختی کی ضرورت ہے وہ بھی کرتے ہیں اور جہاں پہ نرمی کی ضرورت ہے وہاں پہ وہ بھی کرتے ہیں. تو اس میں بچوں کا کیا کہاں پر انفلوئنس آتا ہے؟ بچوں کی کس طریقے سے سنی جاتی ہے؟ کیا صرف فیصلے والدین کے ہی ہوتے جاتے ہیں؟ نہیں, جو جس میں صرف فیصلے والدین کے ہوتے ہیں وہ اتھارٹیرین ہیں. اس میں والدین فکس ہو جاتے ہیں, لائک کہ بس جو بھی ہے ہماری طرف سے جو آرڈر ہو گیا یو ہیو ٹو ڈو دس. تو یہ پھر کیسے ڈفرینس ہے؟ ڈفرینس اس طرح ہے کہ اتھارٹیٹیو میں پیرنٹس اور بچوں دونوں کی جہاں پہ جیسی ضرورت ہے. فار ایگزامپل اگر بچے نے کچھ غلط کیا ہے تو وہاں پہ اس کو اگر غصے کی ضرورت ہے تو غصے سے ٹریٹ کیا جائے گا, اور اگر وہاں پہ نرمی سے پیار سے سمجھانے کی ضرورت ہے تو اس طریقے سے ٹریٹ کیا جائے گا. بٹ آن دی ادر سائڈ اتھارٹیٹیو میں, اتھارٹیرین میں ڈائریکٹ انہوں نے ایک رول رکھ دیا ہے, اگر اس میں بچے کی پرسنالٹی کو ایکسپریس کر دیا جاتا ہے کہیں نہ کہیں, کیونکہ پیرنٹس اپنے مطابق اپنی پرسنالٹی اور اپنے بائسنس کے اکارڈنگلی ان کے اوپر کر رہے ہوتے ہیں. جویریہ, جنریشن گیپ بہت زیادہ ہوتا ہے پیرنٹس اور ان کے بچوں کے بیچ میں, اینڈ یوزلی پیرنٹس یہ سمجھتے ہیں کہ ہم جو کہتے ہیں وہ صحیح ہے, ہمارا ایکسپیرینس زیادہ ہے, ہم نے پوری دنیا دیکھی ہے, تو ہم جو کہہ رہے ہیں وہی صحیح ہے اور آپ وہی مانیں. اس گیپ کو کس طرح سے ریڈیوس کیا جائے اور یہ پالیسی جو ہے وہ کس حد تک اپلیکیبل بھی ہے اور بہتر ثابت ہوتی ہے؟ اچھا, اس کا میں آپ کو اگر آنسر کروں, بینگ سائیکالوجسٹ اور اس میں پبلک ڈیلنگ بھی بہت ہوتی ہے, آپ ہر قسم کی پرسنالٹیز سے ملتے ہیں, تو جو میں نے بینگ اپنے ایکسپیرینس کے دوران چیزیں اسیس کی ہیں اور جس طریقے سے پیشنٹس کو دیکھتے ہوئے چیزوں کو اسیس کرتی ہوں, تو اس میں سب سے پہلے یہ دیکھیں نو ڈاؤٹ کہ جنریشن گیپ سے پرسنالٹی ویریشنز آ جاتی ہیں. پیرنٹس کی, میں خود اپنے اسٹوڈنٹس اپنے پیشنٹس کو بھی چیز کنوے کرتی ہوں, پیرنٹس کو بھی, کہ پیرنٹس خود بھی انسان ہیں, وہ بھی کہیں نہ کہیں مسٹیک کر سکتے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ پیرنٹس نہیں کر سکتے, ان کو اتنی زیادہ فلیکسیبلٹی اتنی پیرنٹس کے پاس بھی ہونی چاہیے, کیونکہ کچھ بچے ہوتے ہیں وہ اتنے زیادہ سینسیٹیو ہوتے ہیں کہ پیرنٹس کو بھائی والدین نے یہ کر دیا, نو, ان کی بھی ہے. لیکن اس میں کیا ہے کہ اگر پیرنٹس کا بچوں کے ساتھ ایک فرینڈلی کنیکشن ہو تو بچے اپنے پیرنٹس کو بھی اس حد تک انڈرسٹینڈ کر لیتے ہیں جس حد تک پیرنٹس انڈرسٹینڈ کرتے ہیں اپنی اولاد کو. تو اس میں ایک فرینڈلی کنیکشن ہونا چاہیے جس میں اتھارٹیٹیو سم ہاؤ از دا گڈ ون. بٹ میں اس پلیٹ فارم کے تھرو ایک چیز, یہ چیز لازمی کنوے کرنا چاہتی ہوں کہ ہم لوگ ٹرمینالوجیز میں نا گم ہو جاتے ہیں. اوکے, ہمارے کلچر میں جس طرح کے اوور آل انوائرمنٹل فیکٹرز ہوتے ہیں, سوشل فیکٹرز ہوتے ہیں, ایموشنل فیکٹرز ہوتے ہیں, پرسنالٹی فیکٹرز ہوتے ہیں, اس میں ہم نے جن چیزوں کو دیکھنا ہے وہ یہ ہے کہ ہم ٹرمینالوجیز میں نہ جائیں. اس میں اتھارٹیٹیو بھی آتے ہیں, اتھارٹیرین بھی آتے ہیں, نیگلیکٹڈ بھی آتے ہیں. سچویشن ٹو سچویشن ہم بچے کو اگر سمجھا جائے تو اس کے ساتھ. مجھے یہ بتائیں جویریہ صاحبہ کہ آپ کے پاس اس طرح کے کیسز آتے ہیں بچوں اور والدین کے؟ بہت آتے ہیں. اور پھر کس قسم کے آتے ہیں, لائک کیا ایشوز آتے ہیں؟ اف آئی اسپیسیفائی ریسنٹلی, اگر میں آپ کو اسپیسیفائی کر دوں تو بچے خاص کر کے ایڈولسنس ایج میں جس میں ہارمونل چینجز آ رہے ہوتے ہیں بچوں میں, اس ٹائم پہ بچے کے لیے بہت مشکل ہوتا ہے کہ انڈرسٹینڈ کریں کہ پیرنٹس جو ہیں وہ ہمارے لیے بہتر کر رہے ہیں. ان کو یہی لگتا ہے کہ پیرنٹس کہیں نہ کہیں غلط ہیں. وہ بلکہ ایسی بھی فیز ہوتی ہے کہ بچوں کو جب والدین اپنی اگزامپل دے رہے ہوتے ہیں کہ جب ہم بچے ہوتے تھے تو بچے یہ باقاعدہ طور پہ سوچ رہے ہوتے ہیں کہ کیا ہم بھی کبھی بڑے ہوں گے, ایگزیکٹلی یہ وقت ہمارے اوپر بھی آئے گا. ایسے ہی ہے. لیکن اس میں میں یہی بات کہہ رہی ہوں کہ وہاں پہ وہی چیز آ جاتی ہے اگر بچے کے ساتھ کنیکشن ہو. اور اگر میں اس کو تھوڑا سا ریلیجیس ٹچ بھی دوں اور سائیکولوجیکل ٹچ بھی دوں تو فرسٹ 7 ایئرز اکارڈنگ ٹو حدیث اینڈ فرائڈ کی جو تھراپیز ہیں اس میں فرسٹ 5 ایئرز بڑے امپورٹنٹ ہیں. حدیث کے مطابق پہلے 5 سال آپ بچے 7 سال پیار کریں, سیکنڈ 7 ایئرز میں آپ ان کے ساتھ جو ہیں وہ آرڈر کریں, حکم دیں, تاکہ بچے کو پتہ چل جائے کہ ہم نے آرڈرز کو بھی فالو کرنا ہے, لائف میں کرنا پڑتا ہے, آپ ڈیوٹیز پہ ہیں. اور نیکسٹ 7 ایئرز لائک 14 to 21 جس میں ہارمونل چینجز ہوتے ہیں وہاں پہ آپ اپنے بچے کا دوست بن جائیں, کہ حدیث کے مطابق ہے. تو اس کے وہاں پہ اب سائیکالوجی بالکل 100% اس کو ٹچ کر رہی ہے. کیسے کہ 14 to 21 ایئرز میں بچے کا پیئر پریشر بہت زیادہ ہوتا ہے, وہ اپنے دوستوں پہ زیادہ ریلائی کرتا ہے. تو اب دیکھیں بچے کے پاس تو اتنی سمجھ نہیں ہے, تو والدین کو کیا کرنا چاہیے؟ لائک بینگ اے فرینڈ ان کے ساتھ کنیکشن کرنا چاہیے, ان کو سمجھا جانا چاہیے, ان کا اس طرح ان کے ساتھ اس قسم کا ریلیشن ہو کہ بچہ باہر جتنا ٹرسٹ کرے اس سے زیادہ وہ اپنے پیرنٹس پہ کرے. کہ ان کو پتا ہو کہ اگر میں اپنے پیرنٹس کو کچھ بتا رہا ہوں تو وہ جج نہیں کریں گے مجھے, یا مجھ پہ غصہ نہیں کریں گے, یا مجھے سنپ نہیں کر دیں گے, وہ مجھے سمجھیں گے. اور سمجھتے ہوئے وہ اپنے پیرنٹس سے ایک چیز شیئر کرے گا تو بچہ ڈسٹرب نہیں ہوگا. خاص کر کے سوشل فیکٹر, آج کل سوشل فیکٹرز میں بہت زیادہ ایسے ایشوز ہیں جو بچوں کی پرسنالٹی کو بری طرح سے ڈیفرینشیٹ کر دیتے ہیں, ڈیمیج کر. بہت اچھی بات کی جویریہ, کیونکہ اب میں اچھی خاصی بڑی ہو گئی ہوں, تو میں ابھی بھی جب گھر جاتی ہوں تو میری امی نا انتظار کر رہی ہوتی ہے. میں جیسے ہی گھر انٹر ہوں گی وہ آئیں گی اور میرے ساتھ بیٹھ جائیں گی, اچھا بتاؤ آج کیا ہوا. تو میں اب وہ شاید اتنا ٹرسٹ لیول ڈیولپ ہو چکا ہے کہ میں A to Z نا ان کو ہر بات بتاؤں گی. ایگزیکٹلی. ان کے ساتھ میری کوئی بات ہوگی, میری باقی جتنے کولیگس ہیں ان کے ساتھ کوئی بات ہوگی, تو مائنر سے مائنر ڈیٹیل نا میں یہ بھی بتاؤں گی کہ آج میں نے یہاں پہ چائے پی, یہاں پہ میں نے ناشتہ کیا, یہ کیا, وہ کیا.
ट्रस्ट डेवलप हो जाता है और उसके बाद फिर मुझे ये नहीं Confidence होता आता है। कि एग्जैक्टली वो फिर मुझे कहती है तुम कुछ भी करके आओगी ना, मुझे बताओगी तो आई विल हैंडल इट। ये बड़ी अच्छी पॉलिसी है और मुझे फिर वो डर नहीं होता, मैं बाहर कुछ भी करूँ तो मैं घर जाके बता देती हूँ देखिए जी ब्लेंडर मार आई हूँ, अब इसको हैंडल कर लें। यस, तो उसमें ये देखिए ना, बच्चा जितने भी कॉन्फिडेंस होता है ना बच्चों में, कॉन्फिडेंट बच्चे आते हैं, मतलब आपकी लाइफ में छोटे बच्चे को ले लें, लाइक आप 5 साल के बच्चे को ले लें और कॉन्फिडेंट है, तो समझ लीजिए कि उसके पेरेंट्स के साथ कनेक्शन ऐसा है कि ही और शी कैन शेयर एवरीथिंग विद पेरेंट्स। बिल्कुल। तो उसमें अब उसका ये मतलब नहीं है कि आप 14 ईयर से स्टार्ट करें, वो बच्चे की जो फर्स्ट एजुकेशन होती है वो मदर लैप है, माँ की गोद से वो स्टार्ट कर देता है समझना। और बच्चे के फर्स्ट माइलस्टोन भी सोशल स्माइल होती है कि लोगों के साथ वो कैसे सोशली स्माइल कर रहा है, लाइक जब वो आप कह लें 1-2 मंथ्स के, सोशल स्माइल इज़ द फर्स्ट माइलस्टोन, जिससे हमें पता चलता है कि बच्चा सोशली इंटरेक्ट कर भी रहा है कि नहीं। वहीं से आप अब बच्चा नॉन वर्बल क्यूज़ देख रहा होता है। आप 2 साल के बच्चे को देख लें, हम आसपास कोई काम कर रहे होते हैं और बच्चा कॉन्शियसली हमें ऑब्जर्व कर रहा होता है, हम अनकॉन्शियसली कोई काम कर रहे हैं, लेकिन बच्चा कॉन्शियसली हमें ऑब्जर्व कर रहा होता है। कुछ पेरेंट्स होते हैं बच्चे के सामने कोई भी बात कर दी, 2 साल बाद भी अगर वो उस बात की ऑपोजिट करेंगे तो बच्चे के जहन में एक कन्फ्लिक्ट आएगा कि मुझे तो 2 years बैक मेरे पेरेंट्स ने ये चीज़ सिखाई थी और नाउ ही और शी इज़ डूइंग दिस ऑल्टरनेटिव थिंग। वहाँ पे बच्चे के अंदर कन्फ्लिक्ट पैदा होता है जो प्रॉब्लम कॉज करता है। तो अगर कनेक्शन स्ट्रॉन्ग हो, पॉजिटिव कनेक्शन हो वालिदैन और बच्चे के दरमियान, तो बच्चे की पर्सनैलिटी बहुत अच्छे से पॉलिश होती है और वो एडोलेसेंस में बहुत अच्छे से निखरता है। उसको हार्मोनल चेंजेस भी इतना डिस्टर्ब नहीं करते जितना ऐसे बच्चे को डिस्टर्ब करते हैं जिसका कनेक्शन ना हो अपने पेरेंट्स से। अच्छा, मुझे ये बताएं कि वो फैमिलीज़ जो अपने बच्चों को अफोर्डेबिलिटी के भी इश्यूज होते हैं, लेकिन वो फैमिलीज़ जो अपने बच्चों को टाइम देती हैं उनकी इंटरटेनमेंट की एक्टिविटीज़ के लिए, उनको बाहर पार्क्स में लेकर जाना, कभी किसी रेस्टोरेंट पे ले जाना, चचा मामू के घर या उनकी फैमिलीज़ के साथ मिलकर कहीं पार्क्स में या आउट ऑफ सिटी ट्रैवल कर जाना, गर्मियों में सर्दियों में, इस तरीके से वो फैमिलीज़ का बिहेवियर और उनका बच्चों के साथ रिलेशन, जो इंटरटेनमेंट में बच्चे उनके साथ इन्वॉल्व होते हैं पेरेंट्स, और दूसरी तरफ वो पेरेंट्स जो बच्चों को पैसे देते हैं लेकिन उनके साथ इन एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व नहीं होते, बिल्कुल, तो इनके रिलेशंस में डिफरेंस होते हैं 100%। और पेरेंटिंग स्टाइल आपके नज़दीक कौन सा? मैं बताती हूँ, इसमें जो पेरेंट्स सोशल इंटरेक्शन अपने बच्चे को दे रहे हैं और वो कहीं ना कहीं लेके जा रहे हैं, लाइक बहुत ज़्यादा अफोर्ड नहीं कर सकते कि अपने घर के पास किसी पार्क में ले जाएं, शाम को वॉक पे ले जाएं, लाइक उनके साथ बैठ के थोड़ी सी पार्टी कर लें, लाइक पेपर टेस्ट लें। मेरे वालिद साहब खुद ऐसे करते थे, हमारा टेस्ट लेते तो उसके बाद हमारी पार्टी होती थी कि जो अच्छा वो एक कनेक्शन बिल्ड हो गया ना। और इसमें आ जाता है अथॉरिटेटिव पेरेंट स्टाइल कि उन्होंने रूल्स को रखा हुआ है, लेकिन उसके साथ साथ बच्चे की पर्सनालिटी को बिल्ड करने के लिए उन्होंने पॉजिटिव फैक्टर्स को ज़रूर मद्देनजर रखा है। लेकिन जो आप कह रहे हैं, फॉर एग्जांपल पैसे दे देना और बच्चे को खुली छूट दे दी, जो मर्जी करो, वक्ती तौर पे तो बच्चों को बहुत अच्छा लगता है। यस, उसमें लगता है कि हमारे पेरेंट्स हमें समझते हैं, बच्चे को ये लगता है। लेकिन बच्चे को ये नहीं पता कि हमारी लाइफ में आगे कौन से ऐसे फैक्टर्स आते हैं जिनको हमने डील करना, जबकि पेरेंट्स को पता होता है। पेरेंट्स को बहुत अच्छे से पता है कि बच्चे की पर्सनैलिटी में नेक्स्ट ये चेंजेस आ सकते हैं, हमने उनको पहले से अलर्ट रखना है। तो जो सेकंड है जिसमें बच्चे को पैसे दे देते हैं, वो कहीं ना कहीं परमिसिव आ जाता है कि यू आर परमिटेड टू डू एवरीथिंग, या मतलब है कि आपकी अपनी परमिशन है, आपको आप जो भी करें, बस यू हैव दिस मनी। अब उसमें बच्चों की पर्सनालिटी में ड्रॉबैक्स बहुत आते हैं। इवन दो कुछ पेरेंट्स नेग्लेक्टेड पेरेंट स्टाइल में जो आते हैं, उनको तो मालूम भी नहीं होता हमारा बच्चा कौन सी क्लास में है। मेरे पास जब पेरेंट्स ऐसे आते हैं तो मैं कभी पूछूं कि आपका बच्चा कौन सी क्लास में है, तो अगर कोई ऐसा पेरेंट हो तो वो 6-7 ईयर क्लास में शायद। और मुझे एक और चीज़ बताएं, वो भी एकदम से कंफ्यूज। यूजुअली फादर्स ऐसे होते हैं। Exactly. जवेरी, यहाँ पे एक और क्वेश्चन भी मेरे माइंड में आया है कि यूजुअली देखिए मदर्स बड़ी सॉफ्ट हार्टेड होती हैं, उनकी बॉन्डिंग ज़्यादा होती है और फादर्स की बॉन्डिंग नहीं होती अपने बच्चों के साथ। अक्सर अम्मी ये कहती हैं, कोई बच्चा अपनी अम्मी के पास अगर कोई चीज़ लेके जाता है कि अम्मी मैंने ये करना है या ये काम करना है, वो क्या कहती हैं, तुम्हारे अब्बा से पूछ के बताऊँगी। और डराती भी हैं अब्बा से। और बताती हैं तुम्हारे अब्बा को बताऊँगी तुमने ये किया। ये पेरेंटिंग स्टाइल जो है वो किस में फॉल करता है और ये किस हद तक जो है ये बेनिफिशियल भी है? अच्छा, मैंने रिसेंटली इसी तरह अपने एक पेशेंट के पेरेंट्स को काउंसिल कर रही थी, तो मैं उनको ये बता रही थी कि ख़ास करके ये जो स्टाइल है ना, पहले तो मदर्स को ना बच्चों पे इनिशियल लेवल से सख्ती थोड़ी बहुत रखनी चाहिए, थोड़ी बहुत, जिससे बच्चे को ना थोड़ा घर में भी एक चीज़ पता हो कि आई एम आंसरेबल टू माई पेरेंट्स, इवन दो मदर, मतलब फादर मदर मस्ट बी एट इक्वल लेवल। ऑन दी अदर साइड, अब जो मदर्स ये बज़ाहिर बहुत ज़्यादा पैम्पर कर रही हैं, प्यार कर रही हैं, मतलब डेफिनेटली दे डू लव देयर पेरेंट्स, ऑफ देयर चिल्ड्रन, बट जब वो प्यार कर रही हैं और डरा वो अब्बा से रही हैं, अब्बा का बहुत कम टाइम होता है अपने बच्चों के साथ,
وہ باہر کام وہ کر بھی رہے ڈر میں گزر ہیں اور جائے گا. اس میں پھر وہ بچے کے ذہن میں ایک کنفلکٹ پیدا ہو جاتا ہے کہ میرے والد صاحب بہت سخت ہیں, ہاں ان کا انٹریکشن بنتے ہی نہیں. میں نے ریسنٹلی ایک مدر کو یہ چیز کنوے کی کہ اگر یہ چیز, بلکہ آپ کہیں کہ میں اور تمہارے والد ایک لائن پہ ہیں, اگر یہ چیز ہوئی تو نہ ہی میرے لیے ایکسیپٹیبل ہے نہ ہی آپ کے والد صاحب کے لیے ایکسیپٹیبل ہے. پہلے میں ایکشن لوں گی پھر تاکہ بچے کو پتا ہو کہ اماں چھپائیں گی نہیں, نہ ہی وہ خود بھی اس چیز کو لینینٹ لیں گی. وہاں پہ بچے کے درمیان میں پارٹی نہیں بنتی کہ اماں کی پارٹی ابا کی پارٹی. وہ پھر والد صاحب کے لیے لیٹر آن, لائک آپ کہہ لیں کہ 30 ایئرس میں بچہ چلا جائے یا 31 ایئرس میں جو اڈلٹہڈ میں چلا جائے, وہاں پہ اس کے لیے والد کے لیے ایک الگ سا اس کا مائنڈ سیٹ ہو چکا ہوتا ہے. اچھا مجھے یہ بتائیں, بچوں کی پڑھائی میں جو فوکس ہوتا ہے والدین کا, وہ کتنا ایک ہونا چاہیے اور ان کو کتنا ایک فورس کرنا چاہیے کہ پڑھائی کریں؟ اور ہمیں تو بچپن سے بہت ساری ہمیں اس طرح کی ایگزامپل سننے کو ملی ہیں اور زیادتیاں ہوتی رہی ہیں. خیر اللہ سب کو خوش رکھے ہماری طرف سے. لیکن ہمیں بچپن میں یہ کہا جاتا تھا کہ جس سبجیکٹ میں ہم کمزور ہیں نا, ہمیں وہ کہا جاتا تھا کہ اس سبجیکٹ میں زیادہ توجہ دو. ٹھیک ہے, اب آ کے مجھے یہ سمجھ آتی ہے کہ کاش ہمیں اس وقت یہ کنوے کیا جاتا کہ آپ جس سبجیکٹ میں اچھے ہو اس میں زیادہ زور دو, اور زیادہ جو ہے نا وہ آپ کی پرسنالٹی نکلتی. تو یہ ایجوکیشن کا بچوں کے اور ماں باپ کے درمیان ریلیشن شپ کیسا ہونا چاہیے؟ اگین وہی بات آتی ہے, ایک تو پیرنٹس کو چیک اینڈ بیلنس ریگارڈنگ ایجوکیشن رکھنا چاہیے. آج کل کے دور میں یہ ہے کہ چونکہ بہت زیادہ ہسل وسل لائف ہے, اس میں پیرنٹس کی اپنی بہت زیادہ بزی روٹینز ہوتی ہیں, تو اس میں بچے کا جو ہے وہ اسٹڈی لیول کہیں نہ کہیں بچے کی مرضی پہ چلا جاتا ہے. ٹھیک ہے, چھوٹے لیول کے بچوں کو یہ ہوتا ہے کہ ٹیوشن سینٹر ہو گیا اس میں, لیکن پیرنٹس کو ضرور اس حوالے سے چیک اینڈ بیلنس رکھنا چاہیے کہ ان کا بچہ چھوٹے, کیونکہ پرسنالٹیز ہوتی ہیں, میتھمیٹکس, سائیکالوجی, سائنس ہو گیا, میتھمیٹکس ہو گیا, انگلش ہو گیا. اب بچہ ایک میں زیادہ ہو رہا ہوتا ہے, ایک میں کم جا رہا ہوتا ہے, تو وہاں بھی پیرنٹس کو پتہ چل جاتا ہے کس سبجیکٹ میں اس کی تھوڑی سی کمزوری آ رہی ہے. وہاں پہ پھر وہ ان کو بہتر انیشیل لیول پہ ہی کر لیں تو نہیں ہوتا. سیکنڈلی آپ نے بات کی کہ ہمارے ہاں کہا جاتا تھا کہ کم جس میں آپ کی ایکسپرٹیز ہیں اس کو زیادہ فوکس میں رکھیں. تو وہی بات آ جاتی ہے انٹلیکچوئل ہے. اگر ایک بچے کا میتھ میں اتنا زیادہ نہیں اچھا آپ کی ذہانت جا رہی, یا اس سے اچھا آپ انگلش کو فوکس کر سکتے ہیں, تو جس وہ آپ انگلش کو کریں, کوئی بات نہیں. میتھمیٹکس میں اتنے آ جائیں کہ آپ پاس کر جاؤ, دیٹ از فائن. تو آپ انگلش کو زیادہ فوکس کرو کہ کل کو آپ انگلش میں اپنی ایکسپرٹیز شو کر سکو, تو آپ اچھے لیول پہ جا سکو انگلش کو لے کر. یوزلی آپ کو پتہ ہے, مطلب کچھ سال پہلے میں ایک آرٹیکل ریڈ کر رہی تھی, اس میں یہ تھا کہ فارن کنٹریز میں موسٹلی ہوتا بھی یہ ہے کہ آپ ایک بہت بڑا سا ہال ہے, اس میں چھوڑ دیتے ہیں بچوں کو, اور وہ دیکھتے ہیں ڈفرینٹ وہاں پہ چیزیں ہوتی ہیں. اب وہ دیکھتے ہیں کہ بچے کا انٹرسٹ کہاں پہ, مائنڈ کس چیز کو اٹریکٹ کر رہا ہے, ایگزیکٹلی کس چیز کو اٹریکٹ کر رہا ہے. پھر وہ اسپیسیفکلی ان کو وہی سبجیکٹس پڑھاتے ہیں, وہی چیزیں پڑھاتے ہیں. ہمارے تو یہ ہے کہ ہم تو سارے سبجیکٹس پڑھتے ہیں, لائک ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم ہر فن مولا جو ہے وہ بن جائیں. یس ہوتا ہے ہمارے وہ کلچر میرے میں خیال سے بھی ایک وہ ٹرننگ پوائنٹ ہوتا ہے کہ جب ہم ہر چیز پہ برڈن ہو رہا ہوتا ہے. اینکر بننا ہے بالکل, کہ ہر چیز کے اوپر ہی بات کرنی پڑ جائے آپ کو. اچھا, جوائنٹ فیملی اور سیپریٹ فیملی, ٹھیک ہے, بچے دونوں میں پرورش پا جاتے ہیں, لیکن آپ کے نزدیک ایگزامپلز اچھی کس کی ہیں؟ میں سمجھتی ہوں جو سیپریٹ فیملی ہے اس میں بچے کو انڈرسٹینڈ زیادہ کیا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے, ایز کمپیئر ٹو جوائنٹ فیملی. میں یہ نہیں کہہ رہی کہ جوائنٹ فیملی سسٹم از ناٹ گڈ, آپ یہی کہہ رہی ہیں؟ نہیں, ہرگز نہیں. میں یہ کہنا چاہ رہی ہوں کہ بچہ فوکس میں زیادہ آ سکتا ہے. آپ اپنے اور بہت ساری پرسنالٹیز اس کو ڈیل نہیں کر رہی نا, کمپیریزن. آپ دیکھیں اگر جوائنٹ فیملی سسٹم میں 10 لوگ ہیں, 10 لوگ ایک بچے کو ٹریٹ کر رہے ہیں, تو ہر بندہ اپنی پرسنالٹی کے اکارڈنگلی اس کو ڈیل کر رہا ہے, اپنے مائنڈ سیٹ کے اکارڈنگلی ڈیل کر رہا ہے. ایک بندہ اس کو ایک چیز سے منع کرے گا تو بچہ کنفلکٹ میں جا رہا ہے, وہ تو سب کچھ سیکھ رہا ہے نا. اور اگر آپ بچے کی پرورش کے لیے دیکھ رہے ہیں تو میرے خیال سے پیرنٹس بہترین رول پلے کر سکتے ہیں, والدہ اور والد صاحب, کیونکہ وہ بچے کے لیے کبھی بھی کوئی ایسی چیز نہیں کر سکتے جس میں ان کے بچے کے لیے پرابلم. اب آپ نے جو ہے نا والدین کے لیے تھوڑا ایزی کام کرنا ہے, کیونکہ میرے نزدیک جو ہے سب سے مظلوم گروپ اس ٹائم والدین ہیں, بچے نہیں ہیں. بچوں کے ساتھ تو چلیں زیادتیاں ہوتی ہیں, لیکن بچے نا اپنا راستہ نکال لیتے ہیں, بچے اسمارٹ ہوتے ہیں. یو آر رائٹ. والدین بیچارے جابس بھی کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, فیملی کے پرابلمس بھی ہیں, فائنینشیل سچویشن بھی وہ مینیج کرنا, اس کو بچوں کی فیس پوری کرنا, ان کی خواہشات کو دیکھنا, اور پھر وہ بچوں کے ساتھ کنیکٹیویٹی بھی رکھیں, ان کے ساتھ بیٹھے بھی. تو کوئی ٹپس آپ اگر والدین کو دینا چاہیں جو ایزی ان کی لائف کرے, کہ وہ کیا کریں؟ ٹھیک ہے, اس میں میں ایک چیز کہوں گی کہ ایک تو بچے کی زندگی میں نا والدین دیکھیں, جب والدین نے صبح آفس جانا ہے تو زندگی میں ڈسپلن بہت ضروری ہے.
थ्रू आउट द लाइफ. अगर बच्चे को डिसिप्लिन बचपन से पता हो ना कि डिसिप्लिन लाइफ है, मुझे इतने बजे उठना है, इतने बजे सोना है, तो सोशल मीडिया ने सोने की टाइमिंग तो ख़त्म कर दी ना, ख़त्म कर दी. तो इसलिए बच्चे को अगर शुरू से पता हो कि मैंने थ्रू विद नेचर चलना है, सोने के टाइम पे सोना है, जागने के टाइम, तो वहीं से बच्चे की परवरिश में बहुत ज़्यादा वालिदैन के लिए हेल्पफुल होगा और इसमें टाइम भी नहीं लगेगा. खुद भी उठना है तो बच्चे को भी जगाना है. ठीक है. दूसरी चीज़ आ जाती है पेरेंट्स के लिए कि उनकी बिजी रूटीन होती है, वो स्टडीज़ को इस हद तक बच्चे को फोकस नहीं कर सकते. तो फॉर दैट इफ़ यू आप अपने बच्चे को अलाउ कर रहे हैं कि वो ट्यूशन जा रहा है या उसको ट्यूशन सेंटर आप भेज रहे हैं, बट चेक एंड बैलेंस से मत हटें. कि फॉर एग्जांपल आज आपका ये होमवर्क्स थे, ये टेस्ट था, तो डेली बेसिस पे आप उसको ऑब्जर्व ज़रूर करें ताकि बच्चे के जहन में एक चीज़ हो कि मैंने आंसर करना है अपने पेरेंट्स को. मतलब वो बिल्कुल भी उस चीज़ से ना हो जाए ना कि आई एम नॉट आंसरेबल, तो बच्चे फिर ईजी हो जाते हैं. ठीक है. और तो डिसिप्लिन इज द की. डिसिप्लिन मस्ट. थैंक यू सो मच जवेरिया साहिबा फॉर कमिंग. बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके. वी हैव ग्रेट डिस्कशन और हम उम्मीद करते हैं कि इस डिस्कशन से आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिलेगा. एक पॉइंट भी अगर आपके काम आ जाए तो आप इसको अप्लाई करें ज़िंदगी में, हेल्पफुल रही है. देखिए डिसिप्लिन वाला पॉइंट जो था मेरे ख्याल से काफ़ी अच्छा था. एंड सेकंड थिंग इज़ कनेक्शन. आप अपने बच्चों के साथ कनेक्शन बनाएं, उनको ये फील करवाएं कि आप उनके साथ कनेक्टेड हैं, आप हर चीज़ में उनके साथ हैं. जब वो कनेक्शन बिल्ड हो जाता है तो मेरे ख्याल से बहुत सारे प्रॉब्लम्स जो हैं वो सॉल्व हो जाते हैं. दिन में आधा घंटा 1 घंटा जो है अगर आप उनके साथ बैठते हैं तो बहुत सारे मसाइल का हल जो है वो निकल आता है. डेफिनेटली. न्यूज़ ब्रेक, वापस आएंगे, कंटिन्यू करेंगे हमारे साथ फ्रेंड. एक बार फिर सुबह पाकिस्तान में आप सबको खुशामदीद कहते हैं. और पाकिस्तान बहुत खूबसूरत है, पाकिस्तान की बहुत सारी खसूसियात हैं, लेकिन एक खसूसियत जो कि सब पे भारी है वो ये है कि पाकिस्तान जो है वो एक ज़रूरी मुल्क है और वो खसूसियत जो है वो बहुत सारे मुल्कों से हमें इस वजह से मुनफरिद भी करता है और जोड़े भी रखता है. क्योंकि पाकिस्तान के बहुत सारे फल, पाकिस्तान की बहुत सारी और चीज़ें, गंदम, चावल वगैरह जो है वो बाकी मुल्कों में एक्सपोर्ट भी किया जाता है और उसी वजह से पाकिस्तान से बहुत सारे बाहर मुल्कों के लोग जो है वो जुड़े रहते हैं. ठीक है जी. और इसी पर हम लोग आज बात करें, लेकिन हमारी बात का एंगल ये होगा कि मॉडर्न एग्री साइंस जो है वो किस तरीके से हमारी एग्रीकल्चर को सपोर्ट कर सकती है, हमारी गार्डनिंग को सपोर्ट कर सकती है. और ये एक यंगस्टर हैं जो हमारे साथ आज मौजूद होंगे लाहौर स्टूडियो से. हम उनसे बात करेंगे कि क्या उनका नया प्रोडक्ट है, किस तरीके से वो काम कर रहे हैं. क्योंकि एग्रीकल्चर से नौजवान तो दूर होते जा रहे हैं, लेकिन वो कैसे करीब हुए और उनका ये शौक़ गार्डनिंग का बचपन से था या क्या सिचुएशन है, हम उन्हीं से जानेंगे. एग्जॉटिक प्लांट्स के हवाले से ख़ास तौर पर ये उनका मिशन है. 23 साल उनकी उम्र है. हमें लाहौर स्टूडियो से ज्वाइन कर रहे हैं जनाब अब्दुल अजीज़ साहब. अब्दुल अजीज़, बहुत शुक्रिया आपका ज्वाइन करने के लिए. उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे. अब्दुल मोइस, मुझे ये बताइएगा कि ये एग्जॉटिक प्लांट्स होते क्या हैं और आपका कैसे शौक़ हुआ एग्री साइंस और एग्रीकल्चर की तरफ आने का? जी वालेकुम अस्सलाम. बुनियादी तौर पर ये जिसका आपने तारुफ़ करवाया वो हॉर्टिकल्चर है, एग्रीकल्चर की तरफ ये इसको नहीं गिना जाएगा. ये ज़्यादातर कैक्टस हैं या सकेलेंट्स हैं या ट्रॉपिकल प्लांट्स हैं जिनको लोग घरों के अंदर अपने रख सकते हैं. तो दुनिया भर में मुख्तलिफ़ इलाक़ों में लोग अपने अपने माहौल के मुताबिक कोई बारिश के पौधे रखता है, कोई सहराई पौधे अपने पास रखता है, वैसे ही लोग शौक़ के लिए रखते हैं. तो दुनिया भर में इसका काम किया जाता है. पाकिस्तान में भी ज़ाहिर है बहुत सारे लोग हैं मेरी तरह जो ये काम कर रहे हैं और अब इसका रुझान भी बढ़ता जा रहा है. जैसे जैसे लोग देहातों से शहरी ज़िंदगी की तरफ ज़्यादा आ रहे हैं तो ज़ाहिर है हर इंसान का दिल करता है कि वो कुदरत के करीब रहे. तो लोग अपने घरों में जितनी भी जगह उनके पास होती है, खिड़कियों में या बालकनीज़ में, ये पौधे रख सकते हैं और रखते हैं और इसीलिए इनको ये तैयार भी किया जाता है. ठीक. मोइस, अक्सर हम घरों में बहुत सारी सब्जियां भी उगाने के ख्वाहिशमंद होते हैं और अक्सर लोगों के घर में जो है वो लगाई भी गई होती हैं, लेकिन बेशतर पौधे ऐसे होते हैं जो कि एक जगह पे उगते हैं और दूसरी जगह पे नहीं उगते. इनका क्या प्रोसेस है कि उनके लिए क्या स्पेसिफिक जो है वो इक़दाम किए जाएं या क्या स्पेसिफिक चीज़ें जो है वो इस्तेमाल की जाएं कि वो पौधा जो है वो हर जगह पे उगाया जा सके?
جی ویسے تو جن لوگوں کے پاس وسائل ہوتے ہیں وہ مختلف گرین ہاؤسز اور ان کے اندر اپنی کنڈیشنز جو ہیں وہ کنٹرول کر سکتے ہیں. اس کے اندر پورا نظام ہوتا ہے ہیٹنگ کا یا ایئر کنڈیشننگ کا, تو اس کے مطابق وہ کوئی بھی پودا اس کے اندر رکھ سکتے ہیں. لیکن یوں بھی اگر ہم اپنے ماحول کی بات کریں تو آپ کا جو روم ٹمپریچر ہوتا ہے کمرے کے اندر, جس طرح کا ماحول ہوتا ہے اس کے مطابق کوئی بھی پودا رکھا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے, تو معز یہ آپ نے اسٹڈی کیا ہوا ہے ہارٹیکلچر کے حوالے سے, کورسز کیے ہوئے ہیں, آپ کی ایجوکیشن کس چیز میں ہے یہ بتائیے گا, اور ابھی آپ کن کن چیزوں کے اوپر کام کر رہے ہیں, لائک کون کون سے ایسے پلانٹس ہیں جو آپ کے فوکس میں ہیں, اور ان کو ایگزوٹک پلانٹس کیوں کہا جاتا ہے؟ جی میں بنیادی طور پہ تو سماجی علوم کا طالب علم ہوں, سوشل سائنسز کا, لیکن میں نے بچپن سے دیکھا اپنی پھپھو کو, اپنی امی کو گھر میں پودے اگاتے ہوئے, اور ہم سبھی اگاتے ہیں اپنے محلے میں. اگر ارد گرد بھی دیکھیں تو سب لوگ کچھ نہ کچھ شوق رکھتے ہیں, کوئی موتیا تو ہر کسی کے گھر میں ہوتا ہے. تو جب میں بڑا ہوا تو مجھے نرسریز میں کچھ ایسے پودے دیکھنے کو ملے جو بہت زیادہ دل کو بھائے, ایسے صحرائی پودے جو بڑے منفرد شکل کے ہوتے ہیں. تو میں نے وہ کچھ پودے اپنے گھر میں رکھ لیے. بڑھتے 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 وہ میری ایک پوری کلیکشن ہو گئی, اور جب میں یونیورسٹی میں آیا تو میں نے سوچا کہ کیوں نہ اس کو ایک باقاعدہ کام میں تبدیل کر لیا جائے, شوق بھی پورا ہو جائے گا اور یہ ایک باقاعدہ کاروبار بھی بن جائے گا. تو میں نے اپنی یونیورسٹی میں ہی سٹالز لگانا شروع کیے, خوبصورت گملے اکٹھے کر کے مختلف جگہوں سے ان کے اندر اپنے اگائے ہوئے پودے اس طرح رکھنا شروع کیے. تو یونیورسٹی میں بہت اس کو پذیرائی ملی, میرے دوستوں نے اور کولیگز نے بہت پسند کیا. تو پھر میں نے سوچا کہ اس کو باقاعدہ سوشل میڈیا پہ اس کا ایک پلیٹ فارم بنایا جائے, اس کو کاروبار کے طور پہ لانچ کیا جائے. اصل جو اس کا مقصد تھا وہ تو ہمیشہ سے یہی تھا کہ بس یہ اپنی کمیونٹی کے لیے ایک اس طرح کی ایک جگہ مہیا کی جائے کہ جہاں پہ لوگ آئیں, پودوں کو دیکھیں, کچھ چائے پئیں, کوئی کتابیں پڑھیں, اس طرح سے. ابھی تک تو اس کی کوئی فزیکل آؤٹ لیٹ نہیں ہے, لیکن مستقبل میں ارادہ ہے کہ اس کو اس درجے پہ لے کے جائیں گے. اور اس کے علاوہ ابھی حال ہی میں ایک ہم نے پروجیکٹ بھی شروع کیا ہے فلوری کلچر کا, یعنی کہ پھولوں کی کاشتکاری کا. دنیا بھر میں پھولوں کی کاشتکاری پر بہت زیادہ کام ہو رہا ہے, اور بہت ایڈوانس اور ماڈرن ٹیکنالوجی کے استعمال سے وہ اس سے بہت زیادہ ریونیو بھی جنریٹ کیا جا رہا ہے. تو اسی کو فالو کرتے ہوئے ہماری کوشش ہے کہ پاکستان میں بھی ایسا کوئی کام کیا جائے. ایسے پھول جو کہ نایاب ہیں, عام طور پہ دیکھنے کو نہیں ملتے, ان کو پڑھا جائے, سمجھا جائے کہ کیا وہ ہمارے ماحول میں اگ سکتے ہیں, اور اگر نہیں اگ سکتے تو وہ کون سی کنڈیشنز ہیں جن کو پرووائڈ کر کے وہ پھول اگائے جا سکتے ہیں. اور آپ نے بات کی ایگزوٹک پلانٹس کی, تو بنیادی طور پہ ایگزوٹک تو کوئی بھی وہ چیز ہے جو عام طور پہ نظر نہیں آتی, نایاب ہے. تو یہ جتنے بھی پودے ہیں, کوئی اصل میں امریکہ میں اگتا ہے, ساؤتھ افریقہ میں اگتا ہے, میکسیکو میں بہت سارے صحرائی پودے اگتے ہیں. تو مختلف لوگوں نے اکٹھے کر کر کے ان کو یہاں پہ جمع کیا ہوا ہے. کوئی باہر گیا تو وہاں سے کوئی پودا لے آیا, یہاں آ کر اس کی افزائش کی, پھر اس کو بیچنا شروع کر دیا. تو ایک چھوٹی سی کمیونٹی ہے لوگوں کی جو اس طرح کے پودے اکٹھے کرتی ہے اور پھر آگے اس کو فروخت بھی کرتی ہے. معز یہ بتائیے گا کہ دیکھیں مختلف لوگ ہوتے ہیں جن کو یہ بھی شوق ہوتا ہے کہ اپنے گھروں میں جو ہے وہ ہم پودے اگائیں, لیکن ہم جس طرح سے ماڈرنٹی کی طرف بڑھتے جا رہے ہیں تو گھروں کی سپیس بھی کم ہوتی جا رہی ہے. یوزلی لوگ جو ہے وہ فلیٹس میں رہنا شروع ہو گئے ہیں یا بڑی بڑی بلڈنگز میں رہنا شروع ہو گئے ہیں, تو وہاں پہ سپیس کا بہت مسئلہ ہوتا ہے کہ آپ وہاں پہ باقاعدہ طور پہ پودے نہیں اگا سکتے. کچھ ایسے ایگزوٹک پلانٹس بتائیں یا کچھ ایسے دوسرے پودوں کے بارے میں بھی بتائیں جو کہ ایزیلی جو ہے وہ آپ اپنے گھر میں ایڈجسٹ کر سکتے ہو یا لگا سکتے ہو. جی بالکل, یہ میرے پاس جتنے بھی پودے ہوتے ہیں وہ بنیادی طور پہ اسی تصور سے وہ میں نے اس کو انٹروڈیوس کرایا تھا کہ جس طرح یونیورسٹی میں جو ہمارے ہاسٹلائٹ دوست ہوتے تھے وہ ان کے چھوٹے چھوٹے کمرے, ظاہر ہے ہاسٹل تو چھوٹا سا ہی ہوتا ہے, اس میں اب بالکل کوئی زندگی نہیں ہے اور کوئی اس کے اندر کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس کو دیکھ کے آپ کا دل خوش ہو, اور کوئی پیٹ وغیرہ تو ویسے ہی نہیں رکھ سکتے.
تو پودا جو ہے وہ بہت ایک محظوظ کرنے والی چیز ہے کہ آپ تھک ہار کے پڑھ کے جب واپس اپنے کمرے میں آئیں تو آپ کی کھڑکی کے اوپر ایک چھوٹا سا پودا پڑا ہے، اس کا آپ روزانہ کے لحاظ سے خیال رکھتے ہیں، پانی دیتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ کہیں اس کو کسی چیز کی ضرورت تو نہیں. تو اس طرح کے کافی پودے ہیں. ان کے نام، کچھ کے نام بہت مشکل ہیں، وہ میں لوں گا نہیں، سننے والوں کو اس سے مشکل ہوگی. لیکن جیسے ہماری عام زبان میں پتھر چٹ جیڈ پلانٹ ایک پودا ہے جو بہت عام مل جاتا ہے، کسی بھی نرسری سے مل جاتا ہے، وہ ہم گھر میں اگا سکتے ہیں. منی پلانٹ تو سبھی کو پتہ ہے، منی پلانٹ کی بہت ساری قسمیں ہوتی ہیں، وہ رکھی جا سکتی ہیں. اس طرح سے مختلف پودے ہیں جو کہ کوئی بھی آدمی، آج کل تو انٹرنیٹ پہ سب کچھ دستیاب ہے، اگر آپ سرچ کریں ہاؤس پلانٹس کے نام سے یا ٹراپیکل پلانٹس یا انڈور پلانٹس یا کیکٹس کے نام سے، تو بہت ساری ایک لسٹ آپ کو مل جاتی ہے جس میں سے آپ کو کوئی پسند آئے. تو آپ یہ بتائیے گا، انٹرنیٹ پہ بھی آپ کو بہت سارے ایسے لوگ مل جاتے ہیں جن کے پاس وہ ہوتا ہے، وہ بیچ رہے ہوتے ہیں. ساتھ ہی موز یہ بتائیے گا کہ کون سے جو پلانٹس آپ بتا رہی ہیں یہ تمام، اور خاص طور پہ آپ نے ذکر بھی کیا اب فلوریکلچر کی طرف آپ جا رہی ہیں، بہت سارے لوگوں کو یہ پرابلم ہوتی ہے کہ گرمی کے دوران ان کے پودے ڈیمیج ہو جاتے ہیں تیز دھوپ کی وجہ سے، نمی کی وجہ سے. تو کیا کیا خیال رکھنا چاہیے ہمیں آج کل کے موسم کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنے پودوں کا؟ دن میں 2-3 دفعہ پانی دینے کی ضرورت ہے یا اس کی گوٹی کرنے کی ضرورت ہوتی ہے؟ کیا کیا ایسی چیزیں ہیں جن سے خیال رکھا جاتا ہے ایک پودے کا؟ عام طور پہ ہم پودوں کو کبھی بھی پانی دے دیتے ہیں، لیکن اس سے یہ مسئلہ، جس طرح ہمارے ہاں گرمی بہت شدید ہوتی ہے، دھوپ سارا دن نکلی رہتی ہے، تو اگر ہم اس کو مثال کے طور پہ صبح 8-9 بجے بھی پانی دے دیں تو دھوپ فوراً نکل آئے گی اور مٹی میں جتنی بھی نمی ہوگی وہ ساری کی ساری خشک ہو جاتی ہے، اور پودے کو چوسنے کے لیے پانی چوسنے کے لیے زیادہ وقت نہیں ملتا. تو ہمیں چاہیے کہ ہم پودوں کو شام کے وقت پانی لگائیں تاکہ ان کے پاس پوری رات ہو، جتنا پانی وہ جذب کرنا چاہتے ہیں اتنا کر لیں، اور جو بھی اس سے زائد مقدار پانی کی رہ جائے ہمارے سوائل میں، وہ صبح دھوپ نکلنے سے وہ ساری خشک ہو جائے. اور اگر بہت زیادہ دھوپ نکل رہی ہے جس طرح آج کل جون جولائی کے موسم میں، تو ہم صبح بھی پانی دیں اور شام کو بھی پانی دیں پودوں کو. ایک اور بہت مؤثر طریقہ ہوتا ہے پودوں کو کی نمی برقرار رکھنے کا، اور وہ یہ کہ آپ کوئی گلے سڑے پتے لے کر وہ اپنے گملوں کی اوپر، وہ سرفیس کے اوپر پھیلا دیں. اس سے یہ ہوتا ہے کہ جو مٹی میں نمی ہوتی ہے وہ خشک نہیں ہو پاتی، وہ جو پتے ہوتے ہیں اوپر وہ اس مٹی کو روک کے رکھتے ہیں، پانی نمی کو روک کے رکھتے ہیں. تو اس سے دھوپ پڑتی رہتی ہے لیکن ہمارا جو پودے کے پتے ہیں وہ حشاش بشاش رہتے ہیں، ڈروپ نہیں کرتے. بہت خوب، بہت خوب. اور آپ کی یہ ایگزامپل سن کے نا بہت اچھا لگ رہا ہے. تھینک یو سو مچ عبد المعز فار جوائننگ. آپ کا شوق اسی طریقے سے برقرار رہے. بہت اچھا لگا آپ سے بات کر کے. ایک بریک لیں گے، واپس آئیں گے، کنٹینیو کریں گے ہمارے ساتھ. بڑھتے ہیں ہمارے پروگرام کی طرف، واپس آتے ہیں اور آج بہت اہم ٹاپک ہے جس کے اوپر ہم ڈسکشن کریں گے. بہت اہم ٹاپک ہے کیونکہ ڈرائیونگ سیکھنا بہت سارے لوگوں کا شوق ہوتا ہے، لیکن ڈرائیونگ لائسنس لینے کے چکروں سے وہ اکثر گھبرا جاتے ہیں اور ان کو بڑی کوفت ہوتی ہے کہ ہم ڈرائیونگ لائسنس لینے جائیں گے، بار بار چکر کاٹنے پڑیں گے، ٹیسٹ دینا پڑے گا، یہ ہوگا وہ ہوگا. یہ مشکلات جو ہے وہ ان کے لیے بڑی چیلنجنگ ہوتی ہے اور اکثر لوگ بھاگتے بھی ہیں اس سے، بغیر لائسنس کے جو ہے وہ روڈ پہ آ کے گاڑی چلا رہے ہوتے ہیں، جو کہ آپ کے لیے بھی نقصان دہ ہے، بہت سارے اور لوگوں کے لیے بھی نقصان دہ ہے، کیونکہ آپ خود کو بھی خطرے میں ڈال رہے ہوتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ باقی لوگوں کو بھی، اور غیر قانونی بھی یہ طریقہ ہو جاتا ہے. ڈیفینیٹلی. اور اس کے علاوہ ہم لوگ ساتھ یہ بھی ڈسکس کریں گے کہ اس وقت راولپنڈی شہر کے اندر ٹریفک کی صورتحال کیا ہے، کیونکہ آج سے کچھ عرصہ پہلے دیکھیں تو ڈیولپمنٹس کی وجہ سے پرابلمز آ رہی تھی، لیکن اس وقت پورے راولپنڈی میں کہیں پر بھی نظر نہیں آتا کہ ٹریفک چوک ہو، پراپر وہ ہوتا ہے نا چوک سسٹم، وہ ہو جائے. شام میں رش کے جب وقت ہوتا ہے، رش آورز میں آبویسلی وہ اسلام آباد میں بھی ہمیں سچویشن فیس کرنی پڑتی ہے، لیکن کیا ٹریفک کے ایڈوانسمنٹ پہ کام چل رہا ہے، لائسنسنگ کے ایڈوانسمنٹ پہ کام چل رہا ہے، اس کے اوپر ہم بات کریں گے. ہمیں جوائن کریں اسی کے اوپر بات کرنے کے لیے ڈی ایس پی ٹریفک ہیڈ کوارٹر، ڈی ایس پی ٹریفک لائسنسنگ جناب ڈاکٹر آصف کمال صاحب. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ. خیریت سے ہیں سر آپ؟ جی الحمدللہ، شکر ہے. ڈاکٹر صاحب یہ فرمائیے گا کہ اس وقت راولپنڈی شہر کی
ट्रैफिक सिचुएशन जिस तरीके से मैंने कहा कि कहीं पर भी हमें चौक होती हुई नज़र नहीं आती, कुछ रश आवर्स के दौरान होती हैं इश्यूज़, और ख़ास तौर पे मरी रोड की हम सिचुएशन की बात करें तो वहाँ पर प्रॉब्लम देखने में आती है। तो यही सर रियल टाइम सिचुएशन है, और जो मरी रोड की भी रश आवर्स की सूरत हाल है उन पर भी कुछ काम चल रहा है? जी बिल्कुल, कुछ बॉटल नेक्स बनती हैं यहाँ पे भी, जैसे कचहरी चौक है आपका, वहाँ पर बॉटल नेक बनी हुई है, और इस तरह से चांदे कोर है। लेकिन ट्रैफिक आपको चौक कहीं पर नहीं मिलेगी, ब्लॉक किसी जगह पर भी नहीं मिलेगी। ट्रैफिक आहिस्ता आहिस्ता मूव करती हुई नज़र आएगी, और रावलपिंडी में तमाम जगहों पे मैंने किसी भी जगह उसको चौक होते हुए नहीं देखा। लाहौर आप जाएं तो लाहौर में आपको चौक होती हुई नज़र आएगी, रावलपिंडी में आपको ऐसा नज़र नहीं आएगा किसी भी जगह। सर क्या न्यू मेथड्स के ऊपर काम चल रहा है ट्रैफिक पुलिस के अंदर, ट्रैफिक एडवांसमेंट को लेकर, सिटी की सेफ सिटी जो इन्वायरमेंट है उसको लेकर, और क्या तरक्की हो रही है हमारी लाइसेंसिंग में? लाइसेंसिंग में हमारे जब से डॉक्टर उस्मान अनवर साहब जो आईजी पंजाब हैं, इन्होंने चार्ज संभाला है, तो ये बड़ी डायनामिक शख्सियत है। इन्होंने मुख्तलिफ़ मुल्कों का विज़िट किया तो इन्होंने देखा कि वहाँ 24/7 जो है वो काम हो रहा है लाइसेंसिंग के ऊपर, तो हमारे यहाँ क्यों नहीं हो सकता। तो इन्होंने वो इम्प्लीमेंट करवाया है यहाँ पर, और अब 24/7 जी अब 24/7 जो है रात को 1 बजे भी आप रात को 2 बजे भी आप, 3 बजे भी, 4 बजे भी आप आके लाइसेंस अपना बनवा सकते हैं। सर ये बताइएगा कि ये सिर्फ पंजाब में एप्लीकेबल है या पूरे पाकिस्तान में ये सिस्टम जो है वो मुतारिफ करवा दिया गया? देखें इस वक्त ये पंजाब के अंदर एप्लीकेबल है, लेकिन उसका फ़ायदा ये है कि आप दूसरे प्रोविंसेस से भी बिलोंग करते हैं, तो आप सिर्फ आईडी कार्ड ला के, किसी किस्म के आपको पेपर की ज़रूरत नहीं है। पहले यूँ होता था कि आप मेडिकल चेकअप करवाने के लिए डॉक्टर साहब के पास जा रहे हैं, उसके लिए अलग फॉर्म होता था, टिकट के लिए आप अलग से डाकखाने में जा रहे हैं, और इसी तरह से आप जो है वो इस कन्फ्यूजन में लोग बनवाया नहीं करते थे। अब एक छत के नीचे जो है वो उनको डॉक्टर की भी सहूलत मुयसर है, उनको टिकट्स भी अवेलेबल हैं, और उनको वहीं पर जो है वो ड्राइविंग टेस्ट की। सर कोई ऐप है ट्रैफिक की रावलपिंडी की या पंजाब से, और उस पर कुछ अपडेट्स वगैरह हासिल की जा सके, या खास तौर पर लाइसेंस रिन्यूअल का जो प्रॉब्लम होता है वो उसके थ्रू हल हो सके, या कोई ऐसा पेज हो सोशल मीडिया का जिसके ऊपर सारी जो है वो इन्फॉर्मेशन इजीली अवेलेबल हो लोगों? जी जी बिल्कुल, हमारी ऐप्स हैं, अवेलेबल हैं, लोगों के एक्सेस में है, और आप रास्ता ऐप है हमारी, आप उसके ज़रिए अपॉइंटमेंट लेते हैं घर बैठे हुए, वाह, और वहाँ से आप उस दिन आप तशरीफ़ लाते हैं, और उसी वक्त आपका मेडिकल चेकअप भी हो जाता है, उसी दौरान में टिकट्स भी आपको अवेलेबल हो जाते हैं, उसी दौरान में आपका साइन टेस्ट भी हो जाता है, और उसी वक्त आपका जो है वो रोड टेस्ट भी हो जाता है। सिर्फ आपको आईडी कार्ड लाने की ज़रूरत है, किसी किस्म के पेपर लाने की ज़रूरत है, ओरिजिनल आईडी कार्ड। ट्रांसजेंडर्स के हवाले से कुछ पंजाब ट्रैफिक पुलिस और ख़ास तौर पर रावलपिंडी पुलिस काम कर रही है, वो आप अगर शेयर करना चाहें प्लीज़। जी, ट्रांसजेंडर्स जो हैं ये अल्लाह ताला की हिकमत है, किसी को अल्लाह ताला ने मर्द बना दिया, किसी को खातून बना दिया, और किसी को ट्रांसजेंडर बना दिया, ये खुदा की हिकमतें हैं, इसको अल्लाह ताला जानता है। लेकिन वो इंसान है, और उनके जो हुकूक़ हैं वो हमारे बराबर हैं, तो हम उनको स्पेशल फोकस करते हैं, उनको हम इनवाइट करते हैं, वो हमारे सेमिनार्स जो हैं अवेयरनेस के हम कंडक्ट करते हैं, और हम उनको अवेयरनेस प्रोवाइड करते हैं। उसके बाद हम उनको सिखाते हैं, और सिखाने के बाद हम उनको लाइसेंस इशू करते हैं, और वो बाइज़्ज़त रोज़गार। क्या बात है सर। मैं ना अब जिस चीज़ को हाईलाइट करने लगा हूँ वो हमारी आवाम की दुखती रग है, ठीक है, और हमारी ट्रैफिक के सबसे ज़्यादा चालान भी उसकी वजह से हो रहे हैं आजकल के दिनों में। लोग कहते हैं कि हमें ब्लैक पेपर का परमिट मिले, या प्रॉपरली ब्लैक परमिट कोई होना चाहिए। वजारत दाखिला से कहते थे कि पहले रुजू करके मिलता था, लेकिन ये बिल्कुल बैन है, इवन सरकारी गाड़ियों पे भी अब अलाउ नहीं हो रहा। सर ये साइंस क्या है ब्लैक पेपर की? देखिए, गुजारिश ये है कि जब तक टेररिज्म मुल्क के अंदर दाखिल नहीं हुआ था तो लोग फैमिलीज़ बिठाया करते थे, पर्दे भी लगा लिया करते थे, तो इसमें इश्यूज़ नहीं थे इतने। अब चूँकि हमारा मुल्क जो है वो टेररिज्म की ज़द के अंदर है मुसलसल काफ़ी दहाइयों से, तो अब ये अलाउ नहीं किया जा सकता किसी को भी कि वो ब्लैक पेपर्स या कर्टन्स जो है वो इस्तेमाल करें। तो हर चीज़ विजिबल होनी चाहिए। अब कोई अंदर बैठा हुआ है, उसके पास आर्म्स लेके बैठा हुआ है, वेपन्स लेके बैठा हुआ है, तो बाहर जो लोग हैं, जो हमारे एडमिनिस्ट्रेशन है, हमारी पुलिस है, उसको नज़र आना चाहिए कि
अंदर लोग कौन बैठे हुए हैं, किसी किस्म की किसी को रियायत नहीं है, कोई मेडिकल उस पर्पस पे के लिए भी लोग यूज़ करते थे पहले, वो फिर मिस यूज़ हो जाएगा। हाँ। अगर किसी को भी आप अलाउ करेंगे किसी एक शख्सियत को, तो वो तमाम के लिए मिस यूज़ हो जाएगा। फिर वो प्रीटेक्स्ट इस्तेमाल करेंगे कि जी फलां लोग इस्तेमाल करें तो हम भी जो है वो इस्तेमाल करना चाहते हैं। लिहाजा ये इसको बिल्कुल एक लॉ बना दिया गया है। और सर फैंसी नंबर प्लेट का क्या है? फैंसी नंबर प्लेट नहीं लगा सकते आप। ठीक है, उसके पीछे सर क्या लॉजिक होती है? आवाम पूछती है कि लॉजिक क्या है? उसमें ये होता है बाज़ दफ़ा बड़े ग्लेयरिंग किस्म के एलिमेंट्स होते हैं, वो शेडोज आते हैं उसके अंदर, आप नंबर नज़र नहीं आता, नंबर नज़र नहीं आते। आप ड्राइविंग कर रहे हैं, एक्सीडेंट करके भाग गया कोई, हमें वो नंबर जो है विजिबल नहीं होते, तो हम बता नहीं सकते कि अगर फलां नंबर की गाड़ी आ रही है उसको आप रोक लें। तो इसलिए एक जैसा स्टैंडर्ड जो है वो साइज़ भी, उसके नंबरों को साइज़ भी, और वो हमने फिक्स कर दी। अगर वो उसकी कोई वायलेशन करेगा तो हमें मजबूरन जो है वो इम्प्लीमेंट करना पड़ेगा लॉ। तो आपने नंबर प्लेट के स्टैंडर्ड की बात की, इस तरह बहुत सारे और भी ट्रैफिक के कवानीन हैं जिनके स्टैंडर्ड्स की बात की जाती है, जिनकी शफाफियत की बात की जाती है। इनको बरकरार रखने के लिए आप क्या इक़दाम लेते हैं कि हर एक शहरी जो है उसके साथ बराबर का सलूक रखा जा सके? देखिए, बात ये है कि आपने डिस्ट्रिक्ट पुलिस जो एग्जेक्टिव पुलिस को हम कहते हैं, वहाँ पे कभी नहीं देखा होगा कि वो लोग जा रहे हैं और लोगों को बता रहे हैं कि जी मर्डर करना जो है वो एक जुर्म है, थेफ्ट करना जो है वो एक जुर्म है, और इस तरह स्मगलिंग करना एक जुर्म है। ये किसी को, वो सिर्फ लॉ को इम्प्लीमेंट करते हैं। लेकिन ट्रैफिक पुलिस के अंदर सबसे पहले हम अवेयरनेस लाते हैं। नाइस। अच्छा, हमारी स्पेशल टीम्स बनी हुई हैं, वो जाती हैं मुख्तलिफ इदारों में जाती हैं, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में जाती हैं, वो मुख्तलिफ अड्डों के ऊपर जाती हैं, वो ट्रक ड्राइवर्स को इकट्ठा करती हैं, वो देहातों में जाती हैं, वो वहाँ पर जाकर लोगों को पहले अवेयर करती हैं। अवेयर करने के बाद फिर हम फाइनल रिज़ल्ट के तौर पर कोई अगर सवेयर किस्म की वायलेशन करता है तो फिर हम उसको ऊपर लॉ इम्प्लीमेंट करते हैं। ठीक, फिर उसको हम जो है एक्सीडेंट करता है कोई। और सर इस वक्त डेवलपमेंट्स के काम की बात करें तो डेवलपमेंट्स की वजह से कुछ ट्रैफिक की रवानी मुतासर है, आजकल देखने में आ रहा है। कल ही मेरा विज़िट हुआ था अयूब पार्क की तरफ, तो वहाँ पर एक मेरा ख्याल है कुछ बिल्कुल DHA के सामने रोड बन रही है, वहाँ पर एक प्रॉब्लम आ रही है। दूसरी सर हैवी ट्रैफिक का बहुत प्रॉब्लम आ रहा है गोलड़ा मोड़ वाली तरफ, वहाँ पर जो बन रहा है, तो वो सर कितने प्लान्स कब तक मुकम्मल होने का? देखें, उसमें तो बड़ा क्लियर लॉ है कि आपको 3500 सीसी से ज़्यादा जो है गाड़ी शहर के अंदर दाखिल हो नहीं सकती। ठीक है। अगर दाखिल होगी तो एक टाइमिंग है, रात 12 बजे के बाद दाखिल हाँ। ठीक है। अब इसको कोई वायलेट करेगा तो ठीक है, हमारे लोग फिर वहाँ खड़े होते हैं, फिर वो उसको इम्प्लीमेंट करवाते हैं, उनको चालान करते हैं, उनके खिलाफ FIRs भी दर्ज करते हैं। तो वो ज़ाहिर है ट्रैफिक के आम शहरी जो कारों के अंदर हैं, जिनका बुनियादी हक़ है, सुबह के वक्त स्टूडेंट्स हैं, प्रोफेसर्स हैं, दूसरी क्लासेस के लोग हैं, जो कि कारोबारी लोग हैं, वो ट्रैवल कर रहे हैं कारों के अंदर, तो एक बड़ी कमर्शियल गाड़ियों का शहर के अंदर दाखिल होना उस वक्त मुनासिब नहीं है। तो अगर उस वक्त कोई दाखिल होता तो हम उसको इम्प्लीमेंट करते हैं। सर एक और ये गिला लोगों का दूर करें कि लोग कहते हैं कि पुलिस की जानिब से सबसे ज़्यादा बाइक्स वालों को रोका जाता है या छोटी गाड़ी वालों को रोका जाता है और बड़ी गाड़ियों के चालान कम किए जाते हैं, ये आपको सुनने को भी मिलता होगा। देखें, बात यह है कानून तो सबके लिए बराबर है। हाँ। अगर कोई फार्चूनर में जा रहा है और वो लॉ को इम्प्लीमेंट नहीं कर रहा, उसने ब्लैक पेपर लगाए हुए हैं, फैंसी नंबर प्लेट्स लगाई हुई हैं, रैश ड्राइविंग भी कर रहा है, तो उसके ऊपर भी कानून तो उसी तरह से इम्प्लीमेंट होता है। उसी तरह से उसके ऊपर भी FIR होगी 279 की, उसी तरह से वो भी हवालात में जाएगा। ठीक है, हमारे यहाँ तो ज़ीरो टॉलरेंस है इसके ऊपर, तो हम तो किसी को इसके ऊपर जो है वो इग्नोर नहीं कर सकते। ठीक हो गया। हाँ। और बाइक वालों के साथ सर बहुत मैं देखता हूँ कि बहुत ज़्यादा सिचुएशन है। कुछ बाइक वालों को आप कहना चाहेंगे कि इन चीज़ों का वो ख्याल रखें, क्योंकि बाइक्स जब से वो चाइना के मोटरसाइकिल्स आना शुरू हुए हैं ना, तो मैं कहता हूँ कि आपको 5000 रुपये के किस्त पे मोटरसाइकिल मिल जाता है, और उसके बाद हर किसी के पास मोटरसाइकिल है, लाइसेंस है नहीं है उसका कोई है नहीं सीन। और ख़ास तौर पे हमारे रावलपिंडी जैसे शहर में आपको तो पता है, वहाँ पर तो प्रॉपर एक सिस्टम है और वो ग्रुप्स बने हुए हैं प्रॉपरली। उसमें तो गुजारिश ये है कि जो बाइक्स बने थे ना, बेसिकली बाइक्स 2 व्हीलर जो है वो कन्वेंस है, अब ये बने थे मोहल्ले में छोटे छोटे बच्चों को सैर करवाने के लिए, बुनियादी तौर पर डिज़ाइन ये इसलिए हुए थे। अच्छा। इसको लोगों ने सवारी का ज़रिया बना लिया।
اس کے بعد اچھے ٹائرز لگانا شروع کر دیے. اس کے بعد چلے سٹی کے اندر آپ ٹریول اس کے اندر کریں. لوگوں نے انٹر سٹی اس کو ٹریول کرنے کا ذریعہ بنا لیا. اب میں حیران تھا, مجھے کسی نے بتایا کہ کسی نے 28 لاکھ روپے کا موٹر سائیکل خریدا ہے. میں نے کہا یار وہ کون سا موٹر سائیکل ہے جو 28 لاکھ روپے کا آیا؟ وہ میں نے دیکھا جی, اس نے کہا جی یہ ریس لگاتے ہیں ہم اس موٹر سائیکل سے. اب دیکھیں ایک 2 ویلر ہے وہ کیسے سٹیبل ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا. وہ باقی ٹریفک کے لیے بھی بلاکیج کا باعث بنے گا جب وہ درمیان سے نکالیں گے اس کو. پھر یہ ہے کہ پابندی نہیں کرتے, آپ کے لیے یلو لائنز جو ہیں مختص ہیں, آپ ان کے اندر ٹریول کریں, فیملی کو لے کے جا رہے ہیں, لیکن یہ بالکل روڈ کے درمیان میں ٹریول کرتے ہیں اور ایک دم سے بریک لگاتے ہیں, پیچھے والوں کو بھی ڈسٹرب کرتے ہیں. سر کچھ اسپیسیفک چیز آپ ایڈ کرنا چاہیں ٹریفک کے حوالے سے, راولپنڈی کے سسٹم کے حوالے سے, لائسنسنگ کے حوالے سے, تو پلیز. میں یہی ریکویسٹ کروں گا عوام سے کہ جو موٹر سائیکل کے لوگ, ہمارے یہاں زیادہ پاپولیشن موٹر سائیکلسٹس کی ہے, اسی طرح تو ہیلمٹس کا استعمال کریں, اپنی لین کے اندر چلیں, سپیڈ جو ہے وہ 30-40 سے زیادہ نہ رکھیں, انٹر سٹی کوشش کریں اوائڈ کریں, پبلک کنوینس استعمال کریں, ہیلمٹ کا استعمال ضرور کریں, اور باقی لوگ بلیک پیپرز کا استعمال نہ کریں, اور غلط کراسنگ نہ کریں, پارکنگ جو ہے وہ ٹھیک طریقے سے کریں, اور اس طرح سے قانون پارکنگ کی واقعہ میں سر پرابلم, یہ آپ نے بالکل ٹھیک کہا. تو پارکنگ کے کوئی پرابلم آتی ہے جو روڈز کی بندش کا باعث بن رہی ہو, تو اس کے اوپر بھی سر کوئی ٹریفک لاز ہیں؟ جی بالکل, ہمارے پاس لفٹرز موجود ہوتے ہیں. ہم اگر کوئی چلا گیا ہے, ظاہر ہے ہر جگہ پہ ہمارے کانسٹیبلز موجود نہیں ہوتے, ہمارا عملہ موجود نہیں ہوتا, تو ہم کوئی غلط جگہ پہ لگا کے چلا گیا تو مجبوراً ہمیں لفٹر سے وہ گاڑی اٹھانی پڑتی ہے وہاں سے, اس کے اوپر ہم لا انفورس کرتے ہیں. سر بہت ساری سہولیات یہ بھی ہوتی ہیں کہ وہ ریموٹ ایریاز میں نہیں اویلیبل ہوتی, جس طرح سے آپ نے کہا کہ لائسنسنگ کی سہولت ہے, یا آپ کے آفیسز جو ہے وہ بڑے بڑے شہروں میں تو بنے ہوں گے, کیا آپ کوئی موبائل سروس بھی پرووائڈ کرتے ہیں جو کہ جا کے چھوٹے قصبوں میں یا اس طرح کے علاقوں میں جا کے لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کر سکے؟ جی بالکل, ہمارا سٹارٹ ہو گیا ہے, ہم نے 2 موبائل وینز اس وقت ہمارے کام کر رہی ہیں, مزید موبائل وینز پہ کام ہو رہا ہے. یہ مختلف ولیجز میں جا کے جو ہے نا لوگوں کو لائسنس بنا رہی ہیں وہاں پہ, اور اویئر بھی کر رہی ہیں وہاں لوگوں کو. ٹھیک ہے, ونڈرفل. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحب فار کمنگ. بہت اچھا لگا آپ سے ملاقات کر کے, آپ سے بات کر کے. وش یو سر بیسٹ آف لک آپ کے تمام ویژن کے لیے, اور خاص طور پر ہماری ٹریفک پولیس کے لیے. جس طریقے سے جوان موجود ہوتے ہیں روڈز کے اوپر, تو آپ سب کو چاہیے کہ ان کا خیال رکھیں, وہ ہمارے لیے ہی وہاں پر موجود ہیں. اور اگر آپ ہنس کے مسکرا کے جس طریقے سے آپ اپنے گھر والوں سے بات کرتے ہیں, اپنے دوستوں سے بات کرتے ہیں, ان کے ساتھ بات کریں گے, یقینی طور پر اگر آپ کوئی وائلیشن بھی کر رہے ہوں گے تو وہ بھی آپ کے ساتھ کوئی نرمی سے جو ہے وہ پیش آئیں گے, ورنہ آپ ایک سٹیٹ کے سامنے کھڑے ہیں تو کیسے جو ہے آپ مقابلہ کر سکتے ہیں. اور یہاں پہ ایک بات ایڈ کرنا بہت ضروری ہے کہ ڈرائیو کرتے وقت, بائک چلاتے وقت, گاڑی چلاتے وقت اپنا بھی خیال رکھیں اور دوسروں کا بھی خیال رکھیں, کیونکہ آپ ایک روڈ پہ ہیں, صرف آپ خود کو ڈیمیج نہیں کر رہے, خود کو نقصان نہیں پہنچا رہے, آپ کے ساتھ بہت سارے اور لوگ بھی ہیں جو کہ اسی راستے پہ چل رہے ہیں. تو اس راستے پہ چلتے ہوئے اپنا بھی خیال رکھیں, دوسروں کا بھی خیال رکھیں, اور اسی طرح سے جو ہے وہ خوشیاں محفوظ معاشرہ بنائیں. بالکل. مجھے, روشنا کو اور صبح پاکستان کی پوری ٹیم کو دیجیے اجازت. انشاءاللہ آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی کل. بہت سارا خیال رکھیں. اللہ حافظ.